बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। मिस्र की ये जंग जो मलिक शावर की बदअहदी की वजह से शुरू हुई थी वो सुलह पर ख़त्म हो गई। बज़ाहिर उसका फ़ायदा मिस्र को पहुंचा क्योंकि मलिक शावर को जंगी अखराजात और तीसरा हिस्सा दमिश्क के हवाले ना करना पड़ा और शीरकों को खाली हाथ दमिश्क जाना पड़ा। जाहिर है उसका कितना मलाल शीरकों को हुआ होगा और उसे मलिक शावर पर किस कदर गुस्सा आया होगा। वापिस आने के बाद शिरकों की जबान पर बस एक ही कलमा था और वो था मिस्र पर दूसरा हमला। शिरकों ने सुल्तान दमिश्क नूरुद्दीन जंगी के हजूर अर्ज किया, आलीजा मिस्री कौम इंतहाई बुज़दिल है। दूसरे मौके पर उसने कहा, मिस्र की जमीन जरखेज है और हर तरफ गल्ले की फरावानी है। तीसरी दफा उसने एक अहम बात की, मिस्र की दिफाई हालत इस कदर खराब है कि वो दूसरों को उस पर हमले की दावत देती है। मिस्र जो यरूशलेम को सालाना खिराज अदा करता है एक दिन यरूशलेम का गुलाम बन जाएगा। खिलाफत माब यानी बगदाद का अब्बासी खलीफा की ख्वाहिश है। मिस्र का ईसाइयों के हाथ में जाने से बेहतर है कि उसे सल्तनत दमिश्क में शामिल कर लिया जाए। सुल्तान दमिश्क नूरुद्दीन जंगी बड़ा ज़हीन और बेदार मगज हुक्मरान था। वो शिरकों की दिली ख्वाहिश भी जानता था और मिस्र की अंदरूनी हालत से भी बाखबर था। मिस्र पर पहले हमले को दूसरा साल हो रहा था लेकिन मिस्र के हालात में कोई तब्दीली न आई थी। मलिक शावर और चाहे यरूशलेम एमालरिक मोहब्बत की पींगे बढ़ा रहे थे और सुल्तान को भी महसूस हो रहा था कि अगर यरूशलेम और मिस्र के दरमियान एक मजबूत दीवार खड़ी ना की गई तो मलिक शावर एक दिन शाह यरूशलेम की गोद में जा बैठेगा। एक दिन सुल्तान ने दरबार खास में कहा, हमें खबरें मिल रही हैं कि बदअहद मलिक शावर अपने मुल्क मिस्र का सौदा शाह एमालरिक से कर रहा है। सुल्तान का अंदाजा इस्तफहामिया था, इसलिए किसी में हिम्मत न हुई कि जवाब दे। सबकी नजरें असदुद्दीन शिरको की तरफ उठी क्योंकि वो हमेशा मिस्र पर हमले की बात करता था। बात भी ठीक थी। शिरको के दिल में मलिक शावर की बदअहदी का दाग बैठा हुआ था। उसने सुल्तान को मुख्तलिफ तरीकों से मिस्र पर हमला करने की तरगीब देने की कोशिश की थी लेकिन सुल्तान हर बार खामोश रहता था। इससे उसने ये नतीजा निकाला था कि मिस्र पर पहले हमले का कोई नतीजा ना निकला था। इस वजह से उसने मिस्र का ख्याल शायद छोड़ दिया है। आज अचानक सुल्तान की जबान से मिस्र का नाम सुनकर वो चौंका। उसने इधर उधर नजर दौड़ाई तो सबको अपनी तरफ ही देखते पाया। आखिर शिरकों ने एक बार फिर हिम्मत की, आलीजा मिस्र का कमजोर दिफा शाह एमालरिक क्या हर एक को उस पर हमले की दावत देता है? जिस मुल्क की बागडोर वजीर के हाथ में हो उस मुल्क की फौज कभी बहादुर नहीं हो सकती। फातमी खलीफा को तो उन्होंने हरीम खिलाफत में कैद करके रखा है। खलीफा की कमजोरी ही दरअसल हुकूमत मिस्र की कमजोरी है। सुल्तान ने दूसरे अंदाज में शिरकों की बात की तायद की। फिर इस बारे में वाबस्तगाने तख्तो ताज का क्या मशवरा है? अमीर शरफुद्दीन बरगश जो अपनी वफादारी की बिना पर सुल्तान को बहुत अजीज था उसने अदब से कहा, जान निसाराने सुल्तान मशवरा क्या दे सकेंगे? आलीजा उनके लिए हुक्म सादिर फरमाए, वो उस पर अमल पैरा होंगे। सुल्तान एक लंबी सांस लेकर सोच में डूब गया। कुछ वक्फे के बाद सर उठाकर बोला, अगरचे लश्कर के लिए बहुत से खतरात हैं, मिस्री होशियार भी हो चुके हैं। शाह यरूशलेम को हारिम और बानियास का गम घुलाए दे रहा है। वो भी हमारे लश्कर को बगैर टोके रेगिस्तान में से नहीं निकलने देगा। लेकिन यह भी तो नहीं हो सकता कि मिस्र की मुसलमान सल्तनत हमारी आंखों के सामने ईसाइयों के हवाले हो जाए और हम चुपचाप तमाशाई बने देखते रहें। शिरकों को कुछ और हौसला हुआ, आलीजा मलिक शावर ने बदअहदी करके हजूर की शान में गुस्ताखी की है, उसे उस गुस्ताखी की सजा मिलनी चाहिए। इसका इंतजाम उस वक्त होगा जब हमारा लश्कर वहां पहुंचेगा। सुल्तान ने फरमाया, सवाल यह है कि इस दफा वो कौन सा रास्ता इख्तियार किया जाए कि शामी लश्कर बगैर किसी मुजाहमत के मिस्र पहुंच जाए। हम नहीं चाहते कि हमारे लश्कर मिस्र पहुंचने से पहले यरूशलेम के फौजियों से उलझे और हमारे मकसद के हसूल में दुश्वारी पैदा हो जाए। आलीजा शामी लश्कर पहले भी यरूशलेम की सरहद के साथ साथ निहायत होशियारी और खामोशी से रेगिस्तान पार करके बिलबेस पहुंच गया था। वही रास्ता फिर इख्तियार किया जा सकता है। शिरकों ने सुल्तान को पहला ही रास्ता इख्तियार करने की तरगीब दी। वो रास्ता ठीक है लेकिन यरूशलेम का शाह एमालरिक होशियार हो चुका है। उसने रेगिस्तान में जरूर चौकियां कायम की होंगी। सुल्तान को रेगिस्तान में ईसाइयों से मुठभेड़ होने का खतरा बार बार सता रहा था और वो नहीं चाहता था
कि मिस्र पहुंचने से पहले शामी लश्कर के रास्ते में कोई गड़बड़ पैदा हो। उस दरबार में कोई फैसला तो ना हुआ, लेकिन यह बात सामने आ गई कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने मिस्र की पहली मुहिम को नहीं भुलाया और वो तमाम खतरात के बावजूद किसी वक्त भी मिस्र की तरफ लश्कर भेजने का हुक्म दे सकता है। शिरकों ने दरबार से आने के बाद सलाहुद्दीन को तलब किया, सलाहुद्दीन, अगर तुम्हें मिस्री महाज पर जाने का एक बार फिर हुक्म दिया जाए तो क्या तुम फिर मुंह बनाओगे और अपने इनकार में दलीलें दोगे? चचा जान, सलाहुद्दीन ने जवाब दिया, मैंने मिस्र जाने से पहले भी इनकार ना किया था और ना अब इनकार करूंगा। यूं भी सुल्तान का हुक्म सिर्फ हुक्म होता है, उसे मानने के सिवा और कोई चारा नहीं। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि मिस्र में जान खपाने से कोई फायदा नहीं। शिरकों ने सलाहुद्दीन को सबक देते हुए कहा, याद रखो सलाहुद्दीन, फौजकशी के नफा और नुकसान का जिम्मेदार सिर्फ सुल्तान होता है। मैंने तुम्हारा इंदिया इसलिए मालूम किया कि कहीं तुम फिर पसोपेश में ना गिरफ्तार हो जाओ। मुझे मालूम है कि दमिश्क से मिस्र तक का सफर मुश्किल ही नहीं बल्कि जानलेवा भी साबित हो सकता है, लेकिन सुल्तान की नजरों और दरबार में सिर्फ वो अमीर और शाह सवार जगह पाते हैं जो सुल्तान का इशारा पाते ही रिकाब में पांव डाल देते हैं। माशाल्लाह, अब तुम समझदार हो और तुम एक तल्ख तजर्बे से भी गुजर चुके हो, इसलिए मौके से फायदा उठाने की कोशिश करो। मैं तुम्हें रास्ता तो दिखा सकता हूं, लेकिन तुम्हें भरोसा सिर्फ अपनी शमशीर पर होना चाहिए। यह जरूर याद रखो कि मिस्र में हमें कितने ही मसाइब बर्दाश्त करना पड़े, लेकिन हमारा और तुम्हारा मुस्तकबिल इसी मिस्र ही से बनेगा। सलाहुद्दीन ने तजर्बेकार चचा की तमाम नसीहतें और तजर्बे की बातें गिरह में बांध ली। फिर आमिर गरबी को बुला भेजा और आमिर और कासिमुल हुसैन अगरचे बड़े आराम में थे, दोनों सिपाही से सवार और रिसालेदार हो गए थे। इसमें सलाहुद्दीन की नजर करम जरूर शामिल थी, लेकिन एक अरसे में ना तो सलाहुद्दीन ने उन्हें बुलाया था और ना आमिर खुद उससे मिलने गया था। उस बुलावे पर उसके दिल से आवाज उठी कि जरूर कोई खुशखबरी है। चूंकि सलाहुद्दीन ने सिर्फ आमिर गरबी को बुलाया था, इसलिए वो कासिमुल हुसैन को इत्मीनान दिलाकर सलाहुद्दीन से मिलने चला। सलाहुद्दीन ने आमिर को देखते ही कहा, कैसे हो आमिर, हम याद नहीं आते तुम्हें? अमीरजादे, आपको तो मेरी हर सांस दुआ देती है। आमिर ने इजहार तशक्कुर के जज्बे से कहा, आपसे मिलने को बहुत जी चाहता है, लेकिन आपकी मसरूफियत का ख्याल करके खामोश रहता हूं। फिर आपने जिस रास्ते पर लगा दिया है उसमें अब तक कोई दिक्कत पेश ही नहीं आई। तुम्हारा दोस्त कासिम कैसा है? बिल्कुल ठीक है, आपको दुआएं देता है, आमिर ने खुश दिली से जवाब दिया। अमीरजादे, आपने हम दोनों को कारज़ारे हयात में मसरूफ करके बड़ा सवाब कमाया है, वरना हमारी जिंदगी यूं ही बेकार गुजरती रहती। मेरा इरादा तुम्हारे मुल्क जाने का हो रहा है, सलाहुद्दीन ने एकदम कहा तो आमिर चौंक गया। आमिर ने हैरान नजरों से सलाहुद्दीन को देखा। आप मिस्र जा रहे हैं? हाँ भाई, मिस्र। क्या मिस्र तुम्हारा मुल्क नहीं? सलाहुद्दीन मुस्कुरा रहा था। आमिर ने गहरी सांस ली। छूटे देश का रिश्ता ही क्या, आपने मेरे दिल में करम नवाजी का ऐसा बीज बोया कि माजी भूल गया हूं। आपके सामने मिस्र का नाम लेते हुए शर्म महसूस होती है। सलाहुद्दीन ने मुलायमत से जवाब दिया, आमिर, अगरचे मिस्र से हमारी बहुत सी यादें वाबस्ता हैं, लेकिन यह दुनिया है, इसमें अक्सर तलखियों में समझौता करना पड़ता है। मलिक शावर ने हमारे साथ तो अच्छा सलूक नहीं किया, इसलिए हमें वक्ती शर्मिंदगी उठाना पड़ी, लेकिन मिस्र सुल्तान दमिश्क और ईसाई दुनिया की सियासत का एक ऐसा मोहरा है जिसके लिए न जाने कितनी चालें चली गई हैं और मुस्तकबिल में अभी पता नहीं कितनी और चली जाएंगी। मुमकिन है कि उस वक्त तक हम, तुम और मलिक शावर जिंदा ना रहें। ये कौम की जिंदगियों की चालें हैं और कौमों की जिंदगी में इंसान क्या सदियों की कोई वुक्कत नहीं होती। आमिर बड़ी गौर से सलाहुद्दीन की बातें सुन रहा था, लेकिन उसकी समझ में खाक भी ना आ रहा था कि कौमों की जिंदगी और इंसानी जिंदगी में क्या निस्बत और ताल्लुक हो सकता है। सलाहुद्दीन ने रुक के आमिर को गौर से देखा। तुम शायद हमारी गुफ्तगू से उलझन महसूस कर रहे हो आमिर। यह बात नहीं अमीरजादे, आमिर ने संभल के कहा। दरअसल मेरी अकल में ना तो इतनी रसाई है और ना ही ताकत परवाज कि वो आपकी आलिमाना गुफ्तगू का मतलब समझ सके। इस तूल तवील तमहीद का मतलब यह है कि हम एक बार फिर मिस्र का रुख कर रहे हैं। सलाहुद्दीन ने एक बड़े मंसूबे को सिर्फ चंद अल्फाज में बयान कर दिया। आमिर का जहन मिस्र की तरफ आते आते रह गया था, लेकिन दरमियान में सलाहुद्दीन ने कुछ फलसफियाना किस्म की बातें शुरू कर दी थी। अब सलाहुद्दीन ने मिस्र के बारे में इंकशाफ करके उसे हैरत में डाल दिया। अमीरजादे,
मेरे कानों ने सुना है कि आप फिर मिस्र तशरीफ ले जा रहे हैं। तुमने दुरुस्त सुना है आमिर गरबी, सलाहुद्दीन ने तस्दीक कर दी। मैं उसी मिस्र जा रहा हूं जहां तुम पैदा हुए, बढ़े, पले और जवान हुए। वही मिस्र जहां हम तुम पहली बार मिले थे, और वही मिस्र जहां तुमने अपने बदअहद बिरादर निस्बती के हाथों जिल्लत उठाई थी। अब तो तुम्हें यकीन आया कि हम वाकई मिस्र जा रहे हैं। यकीन तो मुझे आ गया था अमीरजादे, आमिर ने जवाब दिया, लेकिन मेरे यकीन पर हैरत का गिलाफ चढ़ गया था जो अब उतर चुका है। बस इतना ही या कुछ और भी कहना है? सलाहुद्दीन ने उसे एक मानी खेज सवाल किया। मैं और क्या कह सकता हूं अमीरजादे, आमिर ने गमगीन लहजे में जवाब दिया। अगर आप तफरीहन तशरीफ ले जा रहे हैं तो खुदा आपको ये सफर मुबारक करे और आप खैरियत से वापिस तशरीफ लाएं, और अगर आप मिस्र पर फौजकशी कर रहे हैं तो मैं आपकी फतह की दुआ करूंगा। तुम्हारा दिल मिस्र जाने को नहीं चाहता? सलाहुद्दीन ने एक और उलझा हुआ सवाल किया। जी क्यों नहीं शहजादे, आमिर ने फौरन जवाब दिया, लेकिन यह कहकर मैं गद्दारी का इल्जाम नहीं लेना चाहता। मुझे मिस्र ने कुछ नहीं दिया, जो कुछ मिला वो मैंने दमिश्क में पाया। मैं मिस्र जरूर जाना चाहता हूं, लेकिन एक फातेह सिपाही की हैसियत से मुझे अब भाईजान मलिक शावर से भीख नहीं मांगना, बल्कि उसे हुक्म देना है। मैं जरताज से भी मिलना चाहता हूं, लेकिन रात के वक्त छुप के नहीं, बल्कि अलल ऐलान, उस वक्त जब सईद पर शामी फौजों का कब्जा होगा। शाबाश शामिर, हम तुम्हारी दुआओं और आरजू में शरीक हैं, सलाहुद्दीन ने बड़ी मुसर्रत से कहा। तुम इंशाअल्लाह मिस्र में दाखिल होगे एक फातेह की तरह, और सईद में गर्दन बुलंद करके जाओगे। आमीन अमीरजादे, आमिर के जबान से एकदम निकल गया। खुदा आपकी जबान मुबारक करे। मिस्र जाने के लिए खुद को तैयार कर लो। सलाहुद्दीन ने आखिर उसे मुजदा सुना ही दिया, मगर अभी यह बात फैलाने की जरूरत नहीं। अपने दोस्त कासिमुल हुसैन को अपना राजदार बना सकते हो, लेकिन उसे भी ताकीद कर देना कि जबान बंद रखे। आमिर की रग रग खुशी से फड़क रही थी। उसकी समझ में ना रहा था कि इस नवीद का किस तरह शुक्रिया अदा करे। वो कुछ कहने ही वाला था कि सलाहुद्दीन ने उसे रुखसत कर दिया। मैंने तुम्हें इसलिए बुलवाया था, अब तुम जा सकते हो। आमिर वापिस हुआ इस तरह जैसे भाग रहा हो। बैरक के लोगों ने देखा तो कानाफूसी शुरू कर दी। एक से ना रहा गया, उसने कह दिया, ये परदेसी भी अजीब तरह के हैं। देखो तो भला, इस तरह भागने की क्या जरूरत है? पानी तो नहीं बरस रहा। दूसरे ने आमिर की हिमायत की। कुछ भी हो, लेकिन ये दोनों हैं बहुत नेक, ना किसी की अच्छाई में ना बुराई में, अपने काम से काम। अमीरजादा सलाहुद्दीन ने इन्हें इस नेकी की वजह से मुलाजमत दिलाई है, वरना क्या शामी लश्कर के लिए शामियों की कमी है? शामी लश्कर में अक्सरियत शामियों की थी। गैर शामियों को लश्करी परदेसी कहते थे, लेकिन उनसे नफरत ना करते थे, बल्कि अगर उन पर मुसीबत आती या कोई बीमार हो जाता तो अपनों से ज्यादा परदेसियों की खिदमत की जाती थी। आमिर गरबी और कासिमुल हुसैन ने खुद को अलग थलग रखा था। दोनों दोस्त इकट्ठे रहा करते थे और खाली औकात में खूब बातें करते थे। कासिमुल हुसैन ने आमिर को इस तरह भाग के आते देखा तो समझ गया कि उसे कोई बड़ी अच्छी खबर मिली है। परदेसियों के लिए अच्छी खबर यही हो सकती है कि उन्हें अपने देश की कोई इत्तला मिले या वहां से कोई शख्स मिलने आया हो। यही छोटी छोटी खुशियां उनके लिए नेमत से कम ना थी। बैरक की जिस कोठरी में आमिर और कासिमुल हुसैन रहते थे, उनके साथ 2 आदमी और भी थे। इस तरह हर कोठरी या कमरा 4 आदमियों को दिया जाता था। उनके साथ रहने वाले दोनों लश्करी अगरचे मकामी थे, लेकिन बड़ी खामोश तबीयत के। वो आपस में भी बहुत कम गुफ्तगू करते थे। उस वक्त इत्तेफाक से वो दोनों कहीं गए हुए थे। कासिमुल हुसैन ने आमिर को दूर से आता देख लिया था। कोठड़ी में दाखिल होने से पहले आमिर ने अपने बाजू फैला दिए थे। कासिमुल हुसैन ने उसकी तकलीद में खुद भी बाजू फैलाए थे। आमिर अंदर आकर हंसता हुआ कासिमुल हुसैन से इस जोर से लिपटा कि कासिमुल हुसैन को अपना तवाजुन बरकरार रखने में दिक्कत पेश आई। होश में आओ आमिर, मुझे मालूम है कि तुम बहुत खुश हो, मुझे भी जल्दी से अपनी खुशी में शामिल करो, कासिमुल हुसैन ने उसे अलग करते हुए कहा। आमिर की सांस फूल रही थी। उसने सांस पर काबू पाने की कोशिश की। खुशी से मेरी सांस पेट में नहीं समाती, जरा दम ले लूं फिर बताऊं। कासिमुल हुसैन अलग होके खड़ा हो गया। अच्छा, पहले ठीक से दम ले लो। आमिर ने बड़ी मुश्किल से सांस पर काबू पाया। अच्छा ये बताओ कासिम, तुम्हें काहिरा याद आता है? हाय क्या नाम लिया है आमिर साहब। कासिमुल हुसैन बेचैन हो गया। ये बड़ा शहर है, यहाँ आराम और सुकून है, लेकिन भाई वतन फिर वतन है। काहिरा को मैं ख्वाब में देखता हूं तो चौंक पड़ता हूं। तो फिर खुश हो जाओ, आमिर ने उसे छेड़ा। क्यों खुश क्यों हो जाऊं? क्या काहिरा उठकर यहां आ जाएगा?
कासिमुल हुसैन के लहजे में उदासी थी। यह भी हो सकता है कासिम, आमिर ने पुरसकून लहजे में कहा, और यह भी हो सकता है हम काहिरा जाएं। कासिम ने मोहब्बत से उसका हाथ पकड़ लिया। आमिर साहब मजाक ना करो, सच सच बताओ क्या बात है। बात यह है कि हम काहिरा जा रहे हैं, आमिर ने बताया, लेकिन यह बात दिल में ही रखना है। दिल ही में रखूंगा, लेकिन कुछ और तो बताओ, तुम जा रहे हो या? हम का मतलब है मैं और तुम दोनों। किस लिए जा रहे हैं, कब जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं? कासिमुल हुसैन बहुत बेचैन हो गया था। आमिर ने उसकी तरफ झुककर सरगोशी की। मिस्र पर हमला हो रहा है। तो यूं कहो, कासिमुल हुसैन ने सर हिलाया, लेकिन क्या पता है हमें भेजा जाए या ना भेजा जाए। भेजा जाएगा कासिम, मुझे अमीरजादे सलाहुद्दीन ने बताया है, आमिर ने इंकशाफ किया। कासिम ने फौरन हाथ उठा दिए। खुदा सलामत रखे अमीरजादे सलाहुद्दीन को। आमीन, तुम्हारी जबान मुबारक, आमिर ने तायद की। अमीरजादे ने कह दिया कि वो हम दोनों को अपने साथ ले जाएंगे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का तरीका यह था कि आमतौर पर वो खुद जिहाद या बड़ी बड़ी जंगों की कमान अपने हाथ में रखता था। जहां वो खुद किसी वजह से ना जाता, वो अपने सिपह सालार या किसी दूसरे सरदार की कमान देकर भेजता, तो फिर उस वक्त तक उस कमान को तब्दील ना करता जब वो मुहिम कामयाब ना हो जाती। मिस्र पर एक बार लश्कर कशी हो चुकी थी, लेकिन उसमें वजीर आजम मिस्र मलिक शावर की बदअहदी की वजह से वो कामयाबी हासिल ना हो सकी जिसकी सुल्तान को उम्मीद थी। दूर दराज मुल्क पर फौज कशी में उसे नुकसान भी हुआ था, लेकिन यह जंग और मुहिम ऐसी ना थी जिसे अधूरा छोड़ दिया जाए। उसका सिपह सालार असदुद्दीन शीर को तो उठते बैठते मिस्र पर दोबारा हमले का मशवरा दिया करता था, लेकिन मुतहम्मिल मिजाज सुल्तान उसकी बातें सब्र से सुन लिया करता था। लेकिन फैसला चूंकि उसे करना था, इसलिए वो मुनासिब वक्त का इंतजार कर रहा था। फिर जब उसने फैसला कर लिया कि मिस्र को यरूशलेम के ईसाई शाह एमालरिक के जालिम हाथों से बचाना है, तो अब वो देर नहीं करना चाहता था। उसने दूसरे हमले के लिए भी शीरको ही को मुंतखब किया। यही नहीं, बल्कि उसने हुक्म दिया कि उमराए नूरिया के जो अमीर पहली लश्करकशी के वक्त शीरको के साथ मिस्र गए थे, वही उमरा इस बार भी लश्कर के साथ जाएंगे। बस उमराए नूरिया को मुत्तला कर दिया गया कि वो खुद को हमा वक्त सफर के लिए तैयार रखे, ताकि सिर्फ 2 घंटे के नोटिस पर वो रवाना हो सके। जिन उमरा को मुत्तला किया गया उनके नाम ये हैं: अमीर ऐनुद्दौला फारूकी, अमीर कल्बुद्दीन फयाल, सैफुद्दीन शतूब हकारी, शहाबुद्दीन महमूद हारमी। दूसरी तरफ असदुद्दीन शीरको को हुक्म हुआ कि वो अपनी मर्जी के 2000 सवार मुंतखब कर ले। सुल्तान ने यह भी हुक्म दिया कि मजीद तजर्बा हासिल करने के लिए नजमुद्दीन अयूब का बेटा सलाहुद्दीन भी शीरको के साथ मिस्र की मुहिम पर जाएगा। सलाहुद्दीन ने पहले की तरह इस दफा भी मिस्र जाने में पसो पेश किया, लेकिन सुल्तान के हुक्म पर उसे जाना पड़ा। सलाहुद्दीन को जंग का चस्का तो पड़ गया था, लेकिन शायद ये दमिश्क की मोहब्बत थी जो उसे उस शहर से ना निकलने देती थी, या फिर वो मिस्र के रेगिस्तानी सफर से घबराता था। सफर की तैयारियां बहुत खामोशी से की गई। सिवाय उमराए नूरिया के और किसी को इल्म ना था कि लश्कर तैयार क्यों हो रहा है। उस राजदारी के बावजूद सुल्तान ने हुक्म दिया कि इस दफा मिस्र के लिए पहले रास्ते की बजाय एक नए रास्ते से सफर किया जाए। रास्ता अगरचे ईसाई इलाके से दूर दूर था और ईसाइयों से किसी किस्म की मुठभेड़ का इम्कान ना था, लेकिन यह रास्ता बिल्कुल रेगिस्तान के दरमियान से निकलता था, जहां अक्सर गर्दो गुबार के तूफान उठा करते थे। मगर सुल्तान का हुक्म तो मानना ही था। चुनाचे एक शब जब आधी रात से ज्यादा गुजर चुकी थी, असदुद्दीन शीर को तमाम उमराए नूरिया, सलाहुद्दीन 2000 सवारों और असले और दूसरे सामान की गाड़ियों के साथ मिस्र की तरफ रवाना हुआ। सुबह तक सफर बड़ी आसानी से जारी रहा, लेकिन सवेरा होते ही सूरज की आतिशी किरणों ने जिस्म में चुभना शुरू कर दिया। जिस जगह ये लोग पहुंच चुके थे, वहां से रेगिस्तान शुरू होता था। शिरको ने मजबूरन कयाम का हुक्म दिया और ये फौजी काफिला एक छोटे से नखलिस्तान के पास ठहर गया। अभी नखलिस्तान शुरू ना हुआ था, लेकिन सूरज चढ़ते ही गर्दो गुबार के झक्कड़ चलना शुरू हो गए और उन लोगों को नखलिस्तान में घुसकर पनाह लेना पड़ी। ऊपर चिलचिलाती हुई धूप, नीचे रेत के उड़ते हुए पहाड़, यूं मालूम होता था जैसे रेत के टीले हवा के दोष पर सफर कर रहे हैं। हवा का एक तेज थप्पड़ आया और अपने साथ रेत का एक टीला लाया, जिससे नखलिस्तान के सामने एक दीवार सी उठ गई। लेकिन चंद ही लम्हों बाद तूफानी हवा के झक्कड़ ने उसको उठाकर न जाने किधर फेंक दिया। यह मंजर खतरनाक होने के बावजूद दिलचस्प था और लश्करी तमाम दिन यह मंजर देखते रहे।
خدا خدا کر کے رات ہوئی، ہر طرف ایسا سناٹا چھا گیا جیسے وہاں کوئی آبادی نہیں۔ لشکر نے خیمے ڈیرے اکھاڑ دیے اور آگے بڑھا۔ وہ رات بھر بڑے سکون سے سفر کرتے رہے اور صبح ہوتے ہی کسی معقول جگہ ٹھہر گئے۔ اس طرح وہ 1 ہفتہ سفر کرتے رہے۔ اس راستے کے 2 رہنما ان کے ساتھ دمشق سے کیے گئے تھے۔ ایک تو وہ راستہ بتاتے تھے، دوسرے یہ لوگ دن میں جس جگہ ٹھہرتے وہاں سے آگے کے راستے کے بارے میں معلومات حاصل کرتے۔ چونکہ یہ صرف رات کے وقت سفر کرتے تھے، اس لیے راستہ بہت آہستہ آہستہ طے ہو رہا تھا۔ پھر 8ویں شب انہیں ایک عجیب حادثہ پیش آیا۔ وہ نصف شب تک سفر کر چکے تھے کہ رہنماؤں کو احساس ہوا کہ وہ غلط راستے پر آ گئے ہیں۔ اس احساس کے ساتھ ہی سفر ملتوی کر دیا گیا۔ دونوں رہنما 2-4 لشکریوں کو ساتھ لے کر راستہ تلاش کرنے لگے۔ ریگستان میں نہ راستے کا نشان ہوتا ہے اور نہ منزل کا پتہ۔ قافلے محض رہنما کے حافظے اور ذہن کے مطابق سفر کرتے ہیں۔ دونوں رہنما نصف شب سے صبح تک راستہ تلاش کرتے رہے، لیکن انہیں کامیابی حاصل نہ ہوئی اور اب سویرا ہو رہا تھا، اور دن کو ریگستان کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کے تصور ہی سے خوف معلوم ہوتا ہے۔ جب رہنماؤں نے اپنی بے بسی کا اظہار کر دیا اور شیرکو کے سامنے مجرم بن کے حاضر ہو گئے تو لشکریوں کے چہرے دھواں دھواں ہو گئے۔ بیچ ریگستان میں پورا دن گزارنا ناممکن معلوم ہو رہا تھا۔ شیرکو نے رہنماؤں سے گفتگو کر کے یہ اطمینان کر لیا کہ وہ بے خطا ہے اور وہ واقعی غلط راستے پر آ گئے ہیں، تو اس نے انہیں معاف کر دیا اور سواروں کو حکم دیا کہ خیموں کو ہوا کے رخ پر استادہ کر دیا جائے۔ لشکریوں کو علم ہوا کہ وہ خیموں میں اس وقت تک قیام کریں جب تک وہ آندھی اور طوفان سے اکھڑ نہیں جاتے، پھر وہ اپنے گھوڑے کا سہارا لے اور ان کی گردن میں ہاتھ ڈال کر لپٹ جائے۔ لشکریوں کو خیمے استادہ کرتے کرتے سورج چڑھ آیا تھا اور گرد اٹنا شروع ہو گئی تھی۔ شیرکو ہر خیمے پر جا کر فردن فردن ہر لشکر کو تسلی دے رہا تھا۔ لشکریوں کو خیمے استادہ کرتے کرتے سورج چڑھ آیا تھا اور گرد اڑنا شروع ہو گئی تھی۔ شیرکو ہر خیمے پر جا کر فردن فردن ہر لشکری کو تسلی دے رہا تھا کہ گرد کے اس طوفان کو دشمن کی فوج سمجھا جائے اور اس کا مقابلہ ہمت اور جرت سے کیا جائے۔ جو زمین پر گر جائے وہ اٹھنے کی کوشش نہ کرے اور کسی بھاری چیز کا سہارا تلاش کرے۔ شیرکو آدھے خیموں تک بھی نہ پہنچ سکا تھا۔ ریگستان کی طوفانی ہواؤں اور تیز جھکڑوں نے انہیں آ لیا۔ خیمے اکھڑنا شروع ہوئے اور اس کے اندر کے لشکری باہر نکل کر خیموں سے چمٹ گئے۔ کچھ گھوڑوں کی گردن سے لٹک گئے۔ گھوڑے طوفان کی بو پا کر ہوا کے دوسرے رخ کو گھوم کر کھڑے ہو گئے تھے۔ ان کے پیر ریت میں دھنس گئے تھے۔ ہر ایک زبان پر کلمہ طیبہ اور قرآنی آیتیں تھی۔ آسمان سے آگ برس رہی تھی۔ زمین کی ریت ان کے پیر جلائے دے رہی تھی۔ اڑتی ریت کانوں ناکوں میں گھس رہی تھی۔ لشکر نے منہ پر چادریں باندھ لی تھی اور ریت کے اس طوفان کے سامنے سینہ سپر تھے۔ شیرکو، صلاح الدین اور امرائے نوریہ ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑے زنجیر کی مانند ادھر ادھر گردش کر رہے تھے اور پکار پکار کر لشکریوں کو تسلیاں دے رہے تھے۔ ہر طرف سے کلمہ پڑھنے اور آذان کی آوازیں بلند ہو رہی تھی۔ یہ طوفان تھا کہ ایک قیامت۔ آفتاب مغرب کی طرف ڈھل رہا تھا مگر اس کی تیزی کم نہ ہو رہی تھی۔ لشکریوں کے کپڑے تار تار ہو گئے تھے۔ پانی کے مشکوں میں اگرچہ پانی تھا لیکن وہ گرمی کی شدت سے کھول رہا تھا۔ چہرے ایسے ہو گئے تھے جیسے ان پر کسی نے بھبوت مل دیا ہو۔ بے زبان جانور خود اپنے کو اور اپنے اوپر جھکے ہوئے لشکریوں کو سنبھالتے ہوئے بڑی مضبوطی سے ریتلی زمین پر قدم جمائے کھڑے تھے۔ خدا خدا کر کے سورج غروب ہونے کو آیا تو تیز جھکڑ چلنا بند ہوئے اور اوپر سے اڑتی ریت میں کمی ہوئی۔ رات شروع ہوتے ہی ہر طرف سکوت طاری ہو گیا اور آسمان پر چاند چمکنے لگا۔ لشکریوں نے جلدی جلدی منہ پر بندے ڈھاٹے کھولے اور کپڑے سے منہ، کان، ناک اور بال صاف کیے۔ شیرکو اور صلاح الدین طوفان کی شدت کم ہوتے ہی گھوڑوں پر سوار ہوئے اور ریت کے میدان میں دور دور تک پھیلے سامان اور لشکریوں کو اٹھوا رہے تھے۔ بہت سے سوار ہوا کے رخ پر بھیجے گئے تھے کہ وہ لشکر سے بچھڑ جانے والوں کو ڈھونڈ کر لائیں۔ مزید 2 گھنٹوں میں بکھرا ہوا سامان اور لشکریوں کو واپس پہنچا دیا گیا تھا۔ سامان کے بارے میں تو کچھ زیادہ علم نہ ہو سکا لیکن 4 لشکری اور 12 گھوڑے کم ہو گئے تھے۔ طوفان جانے انہیں کدھر اڑا لے گیا تھا۔ شیرکو نے ان کی تلاش میں مزید سوار روانہ کیے مگر کچھ پتہ نہ چل سکا۔ اب شیرکو کو پھر منزل کی فکر ہوئی۔ اسے ڈر تھا کہ اگر رات میں کسی محفوظ مقام تک نہ پہنچ سکے تو دن میں پھر ایسا ہی طوفان سے دوچار ہونا پڑے گا۔
خدا اپنے بندوں کے امتحان لیتا ہے اور نیک بندوں کا کچھ زیادہ ہی امتحان لیتا ہے۔ یہ لشکر تمام دن جس عذاب میں مبتلا رہا تھا وہ ایک سخت تھا۔ شاید خدا نے انہیں امتحان میں کامیاب پایا تھا، اس لیے فوراً ہی ان کی نجات کی صورت پیدا کر دی۔ یہ لوگ سامان بار کر کے کسی طرح بڑھنے والے تھے، انہیں درست سمت کا کوئی اندازہ نہ تھا، اس لیے وہ اندازے سے چلنے والے تھے کہ 6-7 سوار گھوڑے بھگاتے ان کے پاس آئے۔ انہوں نے گھوڑے روکے اور پوچھا کہ اس قافلے کا سردار کون ہے؟ سب نے شیرکو کی طرف اشارہ کر دیا۔ ان میں سے ایک آدمی شیرکو کے پاس پہنچا اور اس نے بڑے ادب سے اسے السلام علیکم کہا۔ شیرکو نے وعلیکم السلام کہہ کر جواب دیا۔ شاید آپ مسلم سپہ سالار شیرکو ہیں؟ آنے والے نے ادب سے دریافت کیا۔ آپ نے درست فرمایا، میں ہی شیرکو ہوں، مگر آپ فکر مند نہ ہوں، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آنے والے نے شیرکو اور دوسرے لوگوں کی حیرت کم کرنے کے لیے کہا، آپ کے کچھ لوگ لشکر سے بچھڑ کے ہوا کے رخ پر کلا بازیاں کھاتے ہمارے نخلستان تک پہنچ گئے۔ ہم نے ریت کے اس طوفانی سمندر میں اتر کے انہیں بچا لیا، لیکن ابھی وہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہیں، اس لیے ہم انہیں نخلستان میں چھوڑ کے آپ لوگوں کو لینے آئے ہیں۔ شیرکو کو ذرا الجھن محسوس ہوئی، اس نے فوراً سوال کیا، مگر آپ کو کیسے علم ہوا کہ ہم لوگ اس جگہ ہیں جبکہ ہم نے آپ کو مدد کے لیے آواز بھی نہیں دی؟ آپ نے درست فرمایا امیر لشکر، آنے والے نے کہا، اس وقت آپ نے ہمیں آواز نہیں دی، لیکن ہم تمام لوگ آپ لوگوں کی اذانیں سن رہے تھے۔ ہم نے ان اذانوں سے اندازہ لگایا تھا کہ آپ لوگ کس جگہ ہو سکتے ہیں۔ طوفان تھمتے ہی ہم آپ کی طرف چل پڑے، لیکن راستے میں آپ کے بچھڑے ہوئے ساتھی ریت میں دبے ہوئے مل گئے۔ ان کی حالت بہت خستہ ہو رہی تھی، اس لیے ہم نے پہلے انہیں نخلستان میں پہنچایا اور پھر آپ کے پاس آئے ہیں۔ سب نے دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے ان کی مصیبت ختم کر دی۔ ان کے ساتھی بھی مل گئے اور اب وہ سکون کی جگہ پہنچ جائیں گے۔ شیرکو نے اس سے پوچھا، آپ کا نخلستان یہاں سے کتنی دور ہے؟ بالکل قریب ہے سپہ سالار، آنے والے نے جواب دیا، لیکن آپ کا راستہ غلط تھا۔ اگر آپ کا رہنما صحیح راستے پر چلتا تو آپ ہمارے ہی نخلستان پہنچے ہوتے۔ شیرکو کو صبح کی فکر تھی، اس نے دریافت کیا، کیا یہاں کوئی ایسا رہبر ہوگا جو ہمیں بلبیس تک پہنچا دے؟ میں بغیر کسی رہبر کے آگے بڑھنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا۔ آپ ہمارے ساتھ تشریف لے چلیے، سب انتظام ہو جائے گا، آنے والے نے تسلی دی۔ شیرکو نے فوراً سامان بار کرنے کا حکم دیا۔ کچھ لوگ زخمی ہوئے تھے، ان کی مرہم پٹی کر دی گئی تھی۔ جلدی جلدی سامان لادا گیا اور طوفان کا مارا ہوا یہ لشکر جلد ہی ایک نخلستان میں پہنچ گیا جو اس ریگستان میں جنت سے کم نہ تھا۔ ریگستان والوں نے شیرکو کو بتایا کہ ریگستان کے اس حصے میں اس قدر زبردست قسم کے طوفان نہیں اٹھا کرتے۔ یہ تو محض ایک اتفاق تھا کہ اس قدر شدید آندھی اور طوفان آیا۔ لشکر تمام دن طوفان سے لڑتے لڑتے تھک گیا تھا۔ طوفان تھمنے کے بعد میدان سے سامان سمیٹ کے بار کیا اور یہاں پہنچ کے اسے کھولا اور خیمے لگائے، لیکن ان میں اب ہمت نہ تھی کہ فوری طور پر سفر جاری رکھ سکیں۔ شیرکو نے لشکریوں کی کیفیت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، اس لیے اس نے اعلان کر دیا کہ آج کی رات اور کل کا پورا دن لشکر نخلستان میں مکمل آرام کرے گا اور کل شام کو آگے روانگی ہوگی۔ لشکر والے یہی چاہتے تھے۔ کھانا تیار ہوا اور کھانا کھا کر وہ ایسے گھوڑے بیچ کے سوئے کہ دوسرے دن صبح بہت دھوپ چڑھے ان کی آنکھ کھلی۔ اسد الدین شیرکو اور ان کے بڑے بھائی نجم الدین ایوب نماز روزے کی سختی سے پابندی کرتے تھے۔ جس گھر کے بزرگ شاعر اسلام کے پابند ہوں ان کی اولاد بھی اسی راستے پر چلتی ہے۔ بس صلاح الدین اور اس کے تمام بھائی اور بھتیجے وغیرہ بھی نماز روزے کی پابندی کرتے تھے۔ جہاد تو جیسے ان کی گھٹی میں پڑا تھا۔ موصل میں آنے کے بعد جہاد کے جوہر اس خاندان میں کھلے تھے، کیونکہ موصل کا امیر عماد الدین زنگی بڑا مجاہد تھا اور اس نے دشمنان اسلام سے تمام عمر جہاد کیا تھا۔ اب اس کا بیٹا سلطان نور الدین زنگی جہاد کے معاملے میں اس سے 2 قدم آگے ہی تھا۔ زنگی خاندان کے لیے یہ بات مشہور ہے کہ اس خاندان نے اس وقت عروج حاصل کیا جب مسلم سلجوقی خاندان کی بادشاہی ختم ہو رہی تھی، اور خطرہ تھا کہ اگر مسلمانوں کو کوئی اچھا رہنما اور مجاہد نہ ملا تو بحرہ روم کی ساحلی پٹی پر تمام مسلم ریاستیں ایک ایک کر کے عیسائیوں کے قبضے میں چلی جائیں گی۔ لیکن امیر عماد الدین زنگی نے اسلامی بادشاہت کی ڈگمگاتی ہوئی کشتی کو سہارا دیا اور نہ صرف تمام مخالف عیسائی ریاستوں کو منہ توڑ جواب دیا، بلکہ بازندینی عیسائی شہنشاہ قسطنطنیہ کو میدان جنگ میں ایسا زج کیا
کہ اسے رات کے اندھیرے میں تمام معیاری سامان جنگ میدان میں چھوڑ کے بھاگنا پڑا۔ نور الدین جنگی بھی اسی باپ کا بیٹا تھا۔ اس نے حکومت سنبھالتے ہی عیسائیوں کو تنگ کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس نے الراحہ پر جوسلین کے حملے کو نہ صرف روکا تھا بلکہ اس کی طاقت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا تھا۔ پھر مصر میں پہلی فوج کشی کے دوران نور الدین جنگی نے قلعہ حارم اور بانیاس پر قبضہ کر کے دشمن سے اپنا لوہا منوا لیا تھا، اور اب اس کی توجہ ایک بار پھر مصر اور وہاں کے بد عہد وزیر اعظم ملک شاور کی طرف تھی۔ اسد الدین شیرکو نے نخلستان میں اس رات صرف 2 گھنٹے آرام کیا اور فجر کی اذان کے ساتھ ہی اٹھ بیٹھا۔ اس نے تمام سرداروں کو بھی جگا دیا، اگرچہ آج دن میں انہیں آرام کرنا تھا کہ گزشتہ دن کے طوفان سے لشکریوں کو جو تھکن ہو گئی تھی وہ دور ہو جائے، لیکن اس نے حکم دیا کہ لشکری محض آرام کرنے میں دن نہ گزاریں، آہستہ آہستہ روانگی کی بھی تیاریاں کرتے رہیں تاکہ سورج کی تپش کم ہوتا ہی وہ اگلی منزل کی طرف روانہ ہو جائیں۔ شیرکو نے اللہ کا شکر ادا کیا تھا کہ اس قدر مہیب طوفان سے اس کا لشکر بچ گیا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی وہ یہ بھی سوچ رہا تھا کہ کاش کل طوفان نہ آیا ہوتا تو آج وہ مصر سے ایک منزل اور قریب ہو گیا ہوتا۔ اس مختصر نخلستان میں 100 آدمیوں سے بھی کم رہتے تھے، مگر یہ سب ریگستانی طوفانوں کی وجہ سے عیسائیوں کی طاقت و تاراج سے محفوظ تھے۔ نخلستان کے بزرگ ناظم نے شاہی لشکر کو ایک مختصر اور محفوظ راستے سے مصر پہنچانے کے لیے 4 رہبر مقرر کر دیے تھے۔ جب نخلستان والوں کو یہ معلوم ہوا کہ یہ لشکر سلطان دمشق نور الدین جنگی کے دربار سے تعلق رکھتا ہے تو وہ اور زیادہ مہمان نواز ہو گئے، کیونکہ نور الدین جنگی نے دمشق سے مدینہ النبی پہنچ کے ان بدطینت عیسائیوں کو جو مزار مبارک کو نقصان پہنچانے آئے تھے انہیں جس طرح روکا اور سزا دی تھی، اس کا تمام عالم اسلام میں شہرہ ہوا تھا اور ہر مسلمان سلطان دمشق کو اپنا رہنما سمجھتا تھا۔ شیرکو کو روانگی کی بہت جلدی تھی۔ ایک پورا دن یعنی ایک منزل کی مسافت طوفان کی نظر ہو گئی تھی۔ شام کے وقت ابھی سورج غروب بھی نہ ہوا تھا اور شیرکو نے روانگی کا حکم دیا تھا۔ آج کا دن کل کی نسبت کم گرم تھا، ریت کے جھکڑ بھی نہیں چلے تھے۔ نخلستان کے لوگوں نے انہیں فی امان اللہ کہا۔ شیرکو نے نخلستان کے بزرگ کے ہاتھ چومے تو وہاں کے لوگوں نے باری باری شیرکو کے ہاتھوں کو بوسہ دیا۔ مغرب کی نماز ادا کرتے ہی لشکر چل پڑا۔ اب ان کے کئی رہنما تھے، اس لیے ان کے راستہ بھولنے کا سوال ہی نہ پیدا ہوتا تھا۔ وہ رہبر جو دمشق سے ساتھ آئے تھے اور یہاں آ کر راستہ بھول گئے تھے انہیں شیرکو نے معاف کر دیا تھا، کیونکہ اس فعل میں ان کا کوئی مقصد نہ تھا بلکہ وہ واقعی راستے سے بھٹک گئے تھے جس کا انہوں نے کھلے دل سے اعتراف کیا تھا اور خود کو سزا کے لیے پیش کر دیا تھا۔ تمام رات کے سفر کے بعد صبح کے وقت وہ ایک ایسے ہی چھوٹے نخلستان میں پہنچے۔ ساتھ آنے والوں نے اس نخلستان والوں کو شیرکو کے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ ان غریبوں کے پاس کھانے پینے کا اتنا سامان تو نہ تھا کہ وہ لشکر کی ضیافت کا بندوبست کر سکتے، پھر بھی جو دال دلیا ہو سکتا تھا ان کے پیش کرنے میں انہوں نے پسو پیش نہ کیا۔ دن بھر کے آرام کے بعد پھر سفر شروع ہوا۔ اس طرح 4 دن کے سفر کے بعد رہبروں نے بتایا کہ وہ مصری حدود میں داخل ہو چکے ہیں۔ جس جگہ یہ لوگ مصری علاقے میں داخل ہوئے اس کے بارے میں رہبروں نے بتایا کہ وہاں سے بلبیس کا شہر ان کے دائیں ہاتھ پر تقریباً 10 میل دور تھا۔ شیرکو نے بلبیس جانے کی بجائے سیدھے جنوب کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ اس طرح وہ قاہرہ کو بھی اپنے دائیں جانب مغرب میں چھوڑتا ہوا 40 میل جنوب تک پہنچ گیا۔ دریائے نیل یہاں سے گھومتا تھا۔ شیرکو نے مصر میں داخل ہوتے ہی یہ منصوبہ بنایا تھا کہ وہ بلبیس کے راستے قاہرہ نہیں جائیں گے بلکہ قاہرہ کے جنوب میں کافی دور پہنچ کر دریائے نیل عبور کر کے مغربی کنارے پر پہنچ جائے گا۔ اپنے اسی منصوبے کے مطابق شیرکو قاہرہ سے 40 میل جنوب میں پہنچ گیا اور وہاں سے بے خوف و خطر اپنے لشکر کو نیل پار کر کے مغربی کنارے پر پہنچا دیا۔ اس وقت مصری حکومت اور ان کے وزیر اعظم ملک شاور کو بالکل علم نہ ہو سکا کہ دشمن کا لشکر قاہرہ سے 40 میل جنوب تک پہنچ چکا ہے۔ ملک شاور سے زیادہ تو یروشلم کا بادشاہ امالرک ہوشیار اور باخبر تھا۔ یروشلم کے عیسائی جاسوس شیرکو کی گزرگاہوں تک تو نہیں پہنچ سکے، مگر ان کے ایک کشتی گارڈ کو جنوب سے آنے والے ایک تجارتی قافلے نے یہ اطلاع دی کہ غیر عیسائی لشکر بڑی تیزی سے جنوب کی سمت دن رات سفر کر رہا ہے۔ اس اہم خبر کی تصدیق بلبیس یا قاہرہ کی طرف سے تو نہ ہو سکی، لیکن ہوشیار شاہ امالرک 5000 سواروں کے ساتھ اسی وقت مصر کی طرف چل پڑا۔ یروشلم کے شاہ امالرک کا خیال تھا کہ اگر یہ لشکر کسی دشمن کا ہے تو وہ سلطان دمشق یا اس کا کوئی کارندہ ہو سکتا ہے۔ چونکہ پچھلی مرتبہ شیرکو بلبیس سے ہوتا ہوا قاہرہ پہنچا تھا
اس لیے شاہ مالک اپنا لشکر لے کر سیدھا بلبیس کی طرف چلا کہ اگر دشمن ابھی بلبیس میں ہے تو اسے وہیں للکارے، اور اگر بلبیس سے قاہرہ کی طرف کوچ کر گیا ہے تو اس کے پیچھے قاہرہ پہنچ جائے۔ مگر وائے ناکامی کہ جب وہ بلبیس پہنچا تو اسے معلوم ہوا کہ گزشتہ 2 ہفتے سے بلبیس کے راستے کوئی لشکر مصر میں داخل ہی نہیں ہوا۔ یہ صورتحال مالک شاہ یروشلم کے لیے بہت پریشان کن تھی۔ اس نے بلبیس میں ٹھہر کے اپنے سرداروں سے مشورہ کیا، چونکہ اب تک کسی دشمن کے مصر میں داخل ہونے کی خبر کسی سمت سے نہ ملی تھی، اس لیے پہلے یہی خیال کیا گیا کہ جاسوسوں کی یہ خبر غلط ہے کہ کوئی لشکر شمال سے جنوب کی طرف جاتا ہوا دیکھا گیا ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو کسی لشکر کا مصر میں داخل ہو کر کہیں چھپ جانا ناممکن تھا۔ آخر شاہ مالک نے یہ طے کیا کہ جب تک اس خبر کی پوری طرح تصدیق نہ کر لی جائے اس وقت تک یروشلم واپس جانا کوئی عقل مندی نہیں، اور اس کی تصدیق قاہرہ پہنچ کر ہی ہو سکتی تھی۔ چنانچہ شاہ یروشلم نے اپنے لشکر کا رخ قاہرہ کی طرف کر دیا۔ یروشلم کے لشکر نے ابھی قاہرہ کی طرف حرکت کی تھی کہ جنوبی مصر کی طرف سے 4 تیز رفتار سوار شاہ یروشلم کے لشکر میں گھبرائے ہوئے پہنچے، اور انہوں نے فوراً ملاقات کی درخواست کی۔ شاہ کا لشکر تو کوچ کر چکا تھا، لیکن خود شاہ بلبیس میں ٹھہرا ہوا یروشلم سے آئے ہوئے چند سواروں سے گفتگو میں مصروف تھا۔ شاہ یروشلم نے جنوبی مصر سے آنے والوں کو فوراً حاضری کی اجازت دے دی۔ آنے والوں نے اپنے پاس سے ایک کو نمائندہ بنا کر شاہ یروشلم کے پاس بھیج دیا۔ یہ نمائندہ مسلمان تھا۔ اس نے شاہ مالک کے سامنے پیش ہو کر سلام کیا اور ادب سے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ کہو سوار، تم ہم سے کیوں ملنا چاہتے ہو؟ شاہ مالک نے نرمی سے پوچھا۔ نمائندے نے ادب سے جواب دیا، اے شاہ، ہم 4 بھائی ہیں اور مشترکہ طور پر جنوب میں تجارت کرتے ہیں۔ 2 دن پہلے ہم اپنے کاروبار کے سلسلے میں دریائے نیل پر گئے ہوئے تھے۔ وہاں ہم نے ایک لشکر کو کشتیوں کے ذریعے دریا پار کر کے مغربی کنارے سے پار اترتے دیکھا۔ شاہ مالک نے چونک کر پوچھا، وہ مصری لشکر تھا یا کوئی؟ وہ مصری لشکر نہیں تھا شاہ معظم، نمائندے نے جواب دیا۔ وہ سب شامی سپاہی تھے اور بڑی احتیاط سے دریا پار کر رہے تھے۔ تم نے کیسے پہچانا کہ وہ شامی لشکر ہیں؟ شاہ مالک نے اپنی مزید تسلی کے لیے پوچھا۔ میں شامیوں کو پہچانتا ہوں عالی جاں، نمائندے نے بڑے استقلال سے کہا۔ 2 سال پہلے جب شامی ہمارے ملک میں آئے تھے تو ہم 4 بھائی تجارت کے سلسلے میں بلبیس گئے ہوئے تھے۔ وہاں ہم نے انہیں دیکھا ہے۔ ہم ان کے سردار شیرکو کو بھی پہچانتے ہیں۔ میں نے خود اپنی آنکھوں سے شیرکو کو گھوڑے پر سوار مشرقی کنارے پر کھڑے دیکھا ہے۔ وہ لشکر کے پار اترنے کے انتظامات دیکھ رہا تھا۔ اسی سے ہمیں شبہ ہوا کہ دشمن ہمارے ملک میں داخل ہو گیا ہے۔ ہم اس بارے میں سوچ رہے تھے کہ اس کی اطلاع کسے دی جائے۔ ہمیں معلوم ہوا کہ آپ بلبیس آئے ہوئے ہیں، بس ہم فوراً آپ کی طرف آ گئے۔ یقین کیجئے کہ ہم نے جو کچھ عرض کیا ہے وہ بالکل سچ ہے۔ میں آپ کو فوراً اس جگہ تک لے جا سکتا ہوں جہاں میں نے شامیوں کو دریا پار کرتے دیکھا ہے۔ مالک نے اتنی اہم اطلاع دینے پر اس کے ساتھیوں کو قید کر دیا اور اسے اپنے ساتھ لے کر دریائے نیل کے کنارے جنوب کی طرف چلا۔ ادھر شیرکو لشکر کو لے کر مغربی کنارے کے ساتھ ساتھ شمال کی سمت روانہ ہوا۔ وہ آہستہ آہستہ چل رہا تھا اور اس نے چند سواروں کو آگے کی طرف بھیج دیا تھا کہ وہ حالات کا جائزہ لیں۔ ایسے ہی جائزہ گروہ کے سواروں نے دریا کی دوسری طرف ایک بڑا لشکر شمال سے جنوب کی طرف آتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے فوراً گھوڑے گھمائے اور شامی لشکر میں واپس آ گئے۔ سپہ سالار، ایک لشکر دریا کے دوسری جانب شمال سے جنوب کی طرف حرکت کر رہا ہے۔ ایک سوار نے شیرکو کے سامنے پہنچ کر انکشاف کیا۔ شیرکو نے دریافت کیا، لشکر کتنی دور ہے؟ یہاں سے تقریباً 15 میل، سوار نے اندازے سے بتایا۔ ان کی تعداد کتنی ہے؟ شیرکو نے پورا اطمینان کرنے کے لیے دریافت کیا۔ سپہ سالار اعظم، سوار سوچتے ہوئے بولا، میرا اندازہ ہے کہ 8-10 ہزار کے درمیان لشکر ہوگا۔ شیرکو گھوڑے سے اتر کر خیمے کے سامنے بیٹھا تھا۔ اس نے صلاح الدین اور امیر برگش کو اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کیا اور فوراً قریب کھڑے ہوئے گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ اب تینوں گھوڑے سے گھوڑا ملائے تیزی سے شمال کی طرف بڑھ رہے تھے۔ شام ہوتی جا رہی تھی، اس لیے انہوں نے اپنے گھوڑوں کی رفتار تیز کر دی۔ 2-2.5 گھنٹے کے بعد انہیں دوسرے کنارے پر دشمن کا لشکر گزرتا ہوا دکھائی دیا۔ وہ چھپ کر کھڑے ہو گئے تاکہ وہ اس کی تعداد کا صحیح اندازہ کر سکیں۔ یہ لشکر کس کا ہو سکتا ہے صلاح الدین؟ شیرکو نے صلاح الدین کی طرف دیکھا جس کی نظریں آنے والے لشکر پر لگی ہوئی تھی۔ سوائے امالرک کے اور کون ہو سکتا ہے امیر چچا؟ صلاح الدین نے بغیر نظر گھمائے جواب دیا، ملک شاور بھی تو ہو سکتا ہے۔ ملک شاور میں اتنی جرت نہیں کہ وہ قاہرہ چھوڑ کر ہمارے تعاقب میں آئے۔
صلاح الدین نے اتنے وثوق سے کہا کہ شیرکو حیران رہ گیا۔ مگر ہم نے وادی علی زلدان کا راستہ اختیار کیا تھا، اس کی خبر امالرک کو کیسے ہوئی؟ شیرکو نے اپنا خیال ظاہر کیا۔ اگر اسے اطلاع ہوئی تھی تو ہمیں بلبیس میں روکتا، ہمیں 40 میل جنوب تک کیوں پہنچنے دیتا؟ آپ کی بات قابل غور ہے امیر چچا، صلاح الدین نے سنبھل کے کہا۔ ہم نے بلبیس میں قدم نہیں رکھا، ہو سکتا ہے کہ امالرک کو ہمارے آنے کی اطلاع دیر سے ملی ہو اور وہ بلبیس دیر میں پہنچا ہو، وہاں امالرک کو ہمارے آنے اور جنوب کی طرف روانگی کی اطلاع مل سکتی ہے۔ اس بات کا بھی امکان ہے، شیرکو نے جواب دیا۔ پھر دریا کی دوسری طرف اشارہ کیا۔ دیکھو لشکر رک گیا ہے، یہاں پڑاؤ کرنا چاہتے ہیں۔ امیر چچا، صلاح الدین نے استقلال سے کہا، یہ تو ظاہر ہو گیا ہے کہ یہ لشکر امالرک کا ہے، لیکن اگر امالرک اس جگہ پڑاؤ کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی حکمت عملی غلط ہے۔ وضاحت کرو صلاح الدین، تم نے یہ بات کس بنا پر کی ہے؟ شیرکو نے اس کی گرفت کی۔ امیر چچا، صلاح الدین نے جواب دیا، ہم نے دریائے نیل کو اطفی کے قریب سے پار کیا ہے۔ اصولاً امالرک کو اطفی تک جانا چاہیے تاکہ اسے معلوم ہو سکے کہ ہم نے دریا پار کر کے کس طرف کا رخ کیا ہے۔ اگر اس نے یہاں پڑاؤ کیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ہمیں جان بوجھ کے موقع دے رہا ہے کہ ہم اس سے اور زیادہ دور ہو جائیں۔ اگر اس نے یہ سوچا ہے تو میرے خیال میں اس کی یہ سوچ غلط ہے۔ اسے جلد سے جلد ہمارے سامنے پہنچ کر ہمارا راستہ روکنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ شاباش صلاح الدین، شاباش، شیرکو نے بھتیجے کی فراست کی تعریف کی۔ امیر برگش نے اس کی تائید میں کہا، سپہ سالار صلاح الدین نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ امیر اسد الدین شیرکو کا بھتیجا اور نجم الدین ایوب کا بیٹا ہے۔ شیرکو نے ہنکاری بھری۔ سلطان نے صلاح الدین کو اپنی نگرانی میں تربیت دلائی ہے اور صلاح الدین نے اس تربیت سے پورا فائدہ اٹھایا ہے۔ اس وقت صلاح الدین کی نظر اچانک دریا کے دوسری طرف پڑی۔ امیر چچا، امالرک کے لشکر نے پھر چلنا شروع کر دیا ہے۔ شیرکو اور امیر برگش نے بھی ادھر دیکھا۔ شیرکو نے چند لمحے سوچنے کے بعد کہا، اندھیرا پھیلتا جا رہا ہے، ہمیں اپنے لشکر میں جلد پہنچنا چاہیے۔ ادھر والے ہمیں پہچان تو نہیں سکتے، پھر بھی ہمیں آگے پیچھے چلنا چاہیے۔ پہلے صلاح الدین روانہ ہوا اور پھر امیر برگش اور آخر میں شیرکو نے اپنا گھوڑا آگے بڑھایا۔ وہ آگے پیچھے چل رہے تھے، اس لیے دوسرے کنارے سے ان کو پہچانے جانے کا کوئی امکان نہ تھا۔ یہ لوگ دوسری طرف متحرک لشکر کو آسانی سے دیکھ رہے تھے۔ تھوڑی ہی دیر بعد اندھیرا اتنا پھیل گیا کہ دوسرے کنارے پر سوائے متحرک سایوں کے اور کچھ دکھائی نہ دیتا تھا۔ پھر ان لوگوں کو محسوس ہوا جیسے لشکر رک گیا ہے، شمعیں اور مشعلیں روشن ہو گئی اور خیمے نصب ہونے لگے ہیں۔ اب یہ تینوں پھر اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے گھوڑے تیز بھگانے شروع کر دیے تھے۔ خیمہ گاہ پہنچ کے شیرکو نے امرائے نوریہ کو طلب کیا اور انہیں خود ہی بتانا شروع کیا، اے سلطان دمشق کے وفاداروں، ہم ایک نیک مقصد کے لیے دمشق سے مصر آئے ہیں۔ ہم نے اگر ریگستان میں طوفان کی صعوبتیں برداشت کی، لیکن اس تکلیف کا ہمیں یہ صلہ ملا کہ ہم مصری حدود میں داخل ہو کر اس وقت 40 میل جنوب تک پہنچ گئے۔ اس وقت میں سوائے طوفان کی بلائے ناگہانی کے مصری یا یروشلم کی فوجیں ہماری راہ میں مزاحم نہیں ہوئی۔ ہمیں جس لشکر کی اطلاع دی گئی ہے وہ شاہ یروشلم امالرک کا ہے۔ کسی ذریعے سے ہمارے آنے کی خبر مل گئی اور وہ ہمارا راستہ روکنے کے لیے فوراً مصر پہنچ گیا۔ اس وقت وہ ہم سے بہت قریب ہے، لیکن اس قربت کے باوجود وہ ہم سے بہت دور ہے۔ اس لیے ایک تو ابھی تک اسے ہمارے لشکرگاہ کا پتہ نہیں، دوسرے وہ دریا کے دوسرے کنارے پر ہے۔ ظاہر ہے کہ ہم سے مقابلہ کرنے کے لیے اسے دریا پار کرنا ہوگا اور وہی وقت اسے تباہ کرنے کا ہوگا۔ دشمن کی تعداد زیادہ سے زیادہ 10,000 ہے۔ یہ علم نہیں کہ یہ پورا لشکر یروشلم کا ہے یا اس میں مصری بھی شامل ہے۔ اب آپ کا کیا مشورہ ہے؟ آیا یہ بہتر ہے کہ ہم قاہرہ سے پہلے کہیں ٹھہر کے دشمن کے دریا پار کرنے کا انتظار کریں یا یوں ہی قاہرہ کے مغربی حصے میں پہنچ جائیں، وہاں دشمن سے فیصلہ کن جنگ کریں؟ شیرکو کی تقریر کے دوران بالکل سناٹا چھایا رہا۔ جب شیرکو خاموش ہوا تو عین الدولہ فاروقی، جو شیرکو کا اندرونی طور پر مخالف تھا، بولا، سالار محترم، ہم اس وقت چاروں طرف سے دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں۔ آپ دشمن کے لشکر کا اندازہ 10,000 کر رہے ہیں، ممکن ہے کہ وہ اس سے بھی زیادہ ہوں۔ یہ بھی ظاہر ہے کہ جنگ قاہرہ سے جتنی قریب ہو اتنا ہی زیادہ فائدہ دشمن کو پہنچے گا، کیونکہ اسے کمک مل سکتی ہے اور ہماری تعداد میں ایک فرد کا اضافہ بھی ممکن نہیں۔ بہرحال آپ جو فیصلہ کریں ہم اس پر عمل پیرا ہوں گے۔ امیر برگش جو شیرکو کے ساتھ گیا تھا، اسے عین الدولہ کی بے تکی باتیں بڑی ناگوار گزری۔ اس نے کہا، سپہ سالار، ہمیں آپ کی فوجی بصیرت پر کامل اعتماد ہے
اس لیے آپ جو مناسب سمجھیں وہ فیصلہ کیجئے، ہم آپ کے حکم کی تعمیل کریں گے۔ شیر کو بھی دل ہی دل میں عین الدولہ کے اعتراض پر پیچ و تاب کھا رہا تھا۔ اس نے فیصلہ کن انداز میں کہا، ہم رات کو اس جگہ میں پڑاؤ کریں گے، دشمن ہم سے زیادہ دور نہیں، اس لیے ہمیں پوری طرح ہوشیار رہنا ہوگا۔ اگر دشمن کو ہماری موجودگی کی رات میں خبر ہو گئی اور اس نے دریا پار کر کے شب خون مارنے کی کوشش کی تو ہم اسے منہ توڑ جواب دیں گے۔ اگر رات خیریت سے گزر گئی تو صبح کو ہم دریا کے مغربی کنارے کے ساتھ ساتھ قاہرہ کی طرف روانہ ہوں گے۔ ظاہر ہے دشمن مشرقی کنارے پر ہی ہمیں دیکھ کے یا تو وہ دریا پار کر کے حملہ ور ہوگا یا پھر ہمارے ساتھ ساتھ دوسرے کنارے پر چلنا شروع کر دے گا۔ اس کے بعد کیا ہوگا اس کا فیصلہ وقت پر کیا جائے گا۔ شیرکو نے سخت چوکی پہرے کا انتظام کر کے محفل برخاست کر دی۔ پتہ نہیں کہ شاہ مالک کو شامی لشکر کے پڑاؤ کی جگہ کا رات کو علم ہوا کہ نہیں، اس لیے رات میں کوئی شب خون نہیں مارا گیا۔ شیرکو نے ایسا انتظام کر دیا تھا کہ اگر شاہ مالک کی طرف سے شب خون مارا جاتا تو خود شاہ کو سخت نقصان پہنچتا۔ رات سکون سے گزری، اگرچہ شب خون کا ہر وقت خطرہ لگا رہا۔ پھر جب سویرا ہوا تو شیرکو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ شاہ یروشلم دریا کے دوسرے کنارے دور اپنے لشکر میں موجود ہے۔ اسے رات میں دوبارہ یہ اطلاع دی گئی تھی کہ دوسرے کنارے پر کچھ گڑبڑ معلوم ہوتی ہے، لیکن شیرکو نے پہرا اور زیادہ سخت کر دیا اور شب خون کے دفاع میں اضافہ کر دیا۔ رات جنگ کرنا کوئی عقل مندی نہ تھی۔ رات کے وقت شب خون مارا جاتا تھا یا اس کی مدافعت کی کوشش کی جاتی تھی، جس کا انتظام شیرکو کر چکا تھا۔ شیرکو نے عیسائی لشکر دیکھتے ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ خود دریا پار نہیں کرے گا، اور اگر دشمن دریا پار کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کی سخت مدافعت کی جائے گی۔ شیرکو یہ بھی چاہتا تھا کہ شاہ مالک سے جنگ دارالسلطنت قاہرہ کے قریب ہونی چاہیے، تاکہ اگر مصری لشکر اس کے ساتھ شامل ہوتا ہے تو ہو جائے۔ اسے اس صورت میں یہ فائدہ نظر آ رہا تھا کہ ایک ہی جنگ میں فیصلہ ہو جائے اور اسے بار بار جنگ نہ کرنی پڑے گی۔ غالباً شیرکو کو یہ اعتماد تھا کہ وہ مصر اور یروشلم کے متحدہ لشکر کو اپنے صرف 2000 سواروں سے شکست دینے میں کامیاب ہو جائے گا۔ شیرکو کا لشکر تقریباً ہمہ وقت تیار رہتا تھا۔ دشمن کو مخالف کنارے پر دیکھ کر شامی لشکر تیار ہو کر حکم کا منتظر ہوا، لیکن نہ ادھر سے کوئی حکم دیا گیا اور نہ ادھر سے دریا پار کرنے کی کوشش کی گئی۔ شیرکو نے اپنے مختصر لشکر کو اس انداز سے پھیلا دیا تھا کہ وہ بہت زیادہ دکھائی دیتے تھے، اور شاید یہی وجہ تھی کہ شاہ یروشلم نے دریا پار کر کے حملہ کرنے کی کوشش نہ کی۔ تقریباً 2 گھنٹے تک دونوں جانب سکوت طاری رہا۔ پھر اچانک شیرکو نے شمال کی جانب لشکر کو چلنے کا اشارہ کیا۔ شاید شیرکو جلد سے جلد قاہرہ پہنچ جانا چاہتا تھا۔ شامی لشکر کو شمال کی جانب بڑھتے دیکھ کر مخالف کنارے پر شاہ مالک نے بھی اپنے لشکر کو قاہرہ کی طرف چلنے کا حکم دیا۔ کیفیت یہ تھی کہ دریا کے مشرقی کنارے پر یروشلم کا لشکر اور مغربی کنارے پر شامی لشکر ایک ہی رفتار سے اور ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے چل رہے تھے۔ یہاں اس بات کی وضاحت ضروری ہے کہ مصر کا دارالسلطنت قاہرہ دریائے نیل کے دونوں جانب آباد ہے۔ اس شہر کے درمیان سے دریا بہتا ہے۔ مشرقی حصے میں دارالوزارت اور حریم خلافت اور قلعہ ہے۔ مغربی حصے میں اہم مقام جیزہ ہے، جس کے قریب دنیا کا عجوبہ ابو الہول کا بت اور کئی مشہور اہرام ہیں۔ اس طرح جب دونوں طرف کے لشکر بڑھتے بڑھتے قاہرہ پہنچے تو شاہ مالک مشرقی قاہرہ میں اور اسد الدین شیرکو مغربی قاہرہ میں تھا۔ دونوں لشکروں کے درمیان دریائے نیل لہریں مار رہا تھا۔ شیرکو نے جیزہ کو مرکز بنا کر مغربی حصے پر دور دور تک قبضہ کر لیا۔ دوسری طرف مالک شاہ یروشلم نے فسطاط میں اپنا لشکر اتارا۔ فسطاط وہی مقام ہے جس کا پہلے تفصیلی ذکر گزر چکا ہے۔ یہ مقام پہلے ایک چھوٹا شہر تھا، پر جب قاہرہ آباد ہوا تو فسطاط اور دوسرے 7 شہر اس میں داخل ہو گئے۔ اسد الدین شیرکو جب پہلی مرتبہ مصر آیا تھا تو اس نے فسطاط میں پڑاؤ کیا تھا۔ ملک شاور وزیر اعظم مصر اور مصر کے دوسرے عمائدین سلطنت کی بے خبری کا یہ عالم تھا کہ پہلے شامی لشکر مصری حدود میں داخل ہو کر اطفی جو 40 میل جنوب میں تھا پہنچ گیا اور ان کے کان پر جوں تک نہ رینگی۔ پھر شاہ مالک یروشلم سے مصر پہنچ گیا، اس کی بھی انہیں خبر نہ ہوئی۔ پھر جب شامی اور یروشلم کا لشکر قاہرہ میں دریا کے مخالف سمتوں میں ایک دوسرے کے سامنے صف آرا ہو گئے تو اسے خبر ملی کہ قلعے کے باہر دریا کے کنارے 2 لشکر جنگ کے لیے تیار ہیں۔ وہ باہر جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا کہ اسے خبر ملی کہ دریا کے مشرقی کنارے پر مالک شاہ یروشلم کا لشکر صفیں جمائے موجود ہے۔ ملک شاور کی باتیں کھل گئی۔ وہ چند اراکین سلطنت کے ساتھ بھاگم بھاگ شاہ مالک کے پاس پہنچا۔ شاہ مالک اسے دیکھ کے آگ بگولا ہو گیا۔ آئیے، تشریف لائیے مصر کے وزارت مآب۔
ہم نے سنا تھا کہ مصر کا فاطمی خلیفہ کاروبار سلطنت سے اس قدر غافل ہے کہ اگر مصر پر کوئی چڑھائی کر دے اور مصر کو شکست بھی ہو جائے تب بھی اسے اس وقت تک خبر نہ ہوگی جب تک دشمن کے سپاہی حریم خلافت کے پردوں میں آگ نہ لگا دیں۔ لیکن معلوم ہوا کہ مصر کے وزیر اعظم اس سے بھی زیادہ نیند کے مارے ہیں کہ دشمن کا لشکر ان کی سرحدوں میں 40 میل دور تک گھس گیا۔ پھر ان کا حلیف مصر کے دشمن تلاش کرتا ہوا اطفی پہنچا اور اب اس کا تعاقب کرتا ہوا قاہرہ تک آ گیا، لیکن وزیر اعظم اور ان کے اراکین اب تک سوئے ہوئے ہیں۔ ملک شاور گھگیانے لگا، شاہ محترم، مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ دشمن ہمارے ملک میں گھس آیا ہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ مصر اپنے دشمن سے تنہا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس لیے ہم نے آپ کو بلانے کے لیے سفارت بھیجی ہے۔ وزیر اعظم، تم بھی عجیب آدمی ہو۔ شاہ کا لہجہ تحقیر آمیز تھا۔ اگر سفارت بھیجی تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ تم آرام سے دارالوزارت میں بیٹھے رہو اور دشمن تمہارے ملک کو تہو بالا کرتا رہے۔ غلطی ہو گئی ہے شاہ معظم، ملک شاور نے فوراً معذرت کر لی۔ آپ جانتے ہیں کہ انسان غلطی کا پتلا ہے، اس سے بھول چوک ہو ہی جاتی ہے۔ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ شامی لشکر کی کمان اس وقت بھی شامی سپہ سالار اسد الدین شیرکو کے ہاتھ میں ہے۔ شاہ نے فکر مندی کا اظہار کیا۔ ہم انتظار کرتے رہے کہ شیرکو دریا پار کر کے ہم پر حملہ کرے گا، لیکن وہ اطفی سے یہاں تک اس طرح لشکر لے آیا ہے جیسے اس نے ہمیں دیکھا ہی نہیں ہے یا پھر ہماری مطلق پرواہ نہیں کرتا۔ اس نے مغربی کنارے پر دور دراز تک قبضہ جما لیا۔ شیرکو کے پاس اب کتنا لشکر ہے؟ ملک شاور گھبرا گیا۔ شاید پہلے جتنا، یروشلم نے جواب دیا۔ ظاہر ہے کہ اتنی دور سے چل کے آیا ہے اور یہ بھی جانتا ہے کہ اسے کہیں سے بھی مدد نہ مل سکے گی۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس دفعہ اس کے پاس زیادہ اچھا لشکر ہے اور وہ ہمیں کافی پریشان کرے گا۔ پھر آپ نے کیا طے کیا ہے شاہ معظم؟ اب واقعی ملک شاور کو بھی پسینہ آنے لگا تھا۔ ہم زیادہ دن تک انتظار نہیں کر سکتے وزیر اعظم، شاہ نے جواب دیا۔ جس قدر دیر ہوگی مغربی کنارے میں اس کے قدم اتنی مضبوطی سے جمتے جائیں گے۔ کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی پڑے گا۔ ملک شاور کو ہمت نہ پڑی کہ وہ شاہ یروشلم سے پوچھ سکے کہ آخر وہ کیا قدم اٹھانا چاہتا ہے۔ دونوں طرف دیر تک خاموشی طاری رہی۔ ملک شاور کے پاس کہنے کو کچھ نہ تھا اور امالرک شاہ یروشلم کی سمجھ میں نہ رہا تھا کہ وہ شیرکو کے خلاف کوئی قدم اٹھائے یا اس کی طرف سے دریا پار کرنے کا انتظار کرے۔ شیرکو نے اپنے لشکر کو شمال اور جنوب میں دور دور تک پھیلا دیا تھا۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ وہ جنگ میں نہیں بلکہ کسی ضیافت میں آیا ہوا ہے۔ بہت دیر ہو گئی تو ملک شاور بے چین ہو گیا۔ شاہ معظم، اس نے بڑے ادب سے کہا، اگر اجازت ہو تو میرا مصری لشکر لے کر آپ جہاں مناسب سمجھیں اسے لگا دیں۔ مصری لشکر؟ شاہ نے سر اٹھا کر زہر خند کیا۔ کیا مصر اور کیا مصری لشکر، دونوں میں سے کوئی قابل اعتماد نہیں۔ ملک شاور اس گہرے طنز یا اظہار حقیقت پر جھل بھن کے رہ گیا، مگر جواب کیا دیتا؟ شامی لشکر دریا کے دوسرے کنارے اس کی موت بنا کھڑا تھا۔ آخر بڑی لجاجت سے بولا، شاہ، مجھ پر اور مصری لشکر پر اعتماد کر سکتے ہیں، انہیں مجھ سے کوئی شکایت پیدا نہ ہوگی۔ وزیر اعظم، شاہ مالک چیخ پڑا، ایسا وعدہ مت کرو جس پر تم کاربند نہیں رہ سکتے۔ آزمائے ہوئے کو دوبارہ آزمانا جہالت کے سوا اور کچھ نہیں۔ شاہ معظم مجھے قابل اعتماد حلیف پائیں گے۔ ملک شاور نے شاہ کا اعتماد حاصل کرنے کی کوشش کی۔ تم تھالی کا بینگن ہو وزیر اعظم، شاہ نے کھری بات کہہ دی۔ ہماری اور شیرکو کی جنگ میں جو فاتح ہوگا، مصر اور اس کا وزیر اعظم اس کی چاپلوسی کرے گا۔ میں شاہ کو، ملک شاور نے اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہا لیکن شاہ امالرک نے اسے روک دیا۔ زیادہ باتیں بنانے کی کوشش نہ کرو، جاؤ اور اپنا لشکر لے آؤ، نکال لو دل کے ارمان۔ ملک شاور اپنا سا منہ لے کر چلا گیا۔ شاہ مالک نے آخر پنجہ آزمائی کا فیصلہ کیا۔ وہ دشمن کو زیادہ موقع نہیں دینا چاہتا تھا۔ اس نے حکم دیا کہ دریا کو کم از کم 4 جگہ سے بیک وقت عبور کیا جائے۔ ہر جگہ سے 100 کشتیاں اور 400 سوار گھوڑے تہراتے کشتیوں کے دائیں بائیں چلیں۔ ہر کشتی میں سامان حرب کے علاوہ 25 تیر انداز سوار کیے گئے۔ اس حکم پر بڑی خاموشی سے عمل شروع ہوا۔ کشتیوں کو سواروں اور سپاہیوں کی آڑ میں دریا کے کنارے پہنچایا گیا اور ایسے مقامات پر رکھا گیا کہ ایک اشارے پر تمام کشتیاں دریا میں ڈال دی جائیں اور ایک لمحہ ضائع کیے بغیر وہ دریا کے دوسرے کنارے کی طرف چلنا شروع کر دیں۔ منصوبہ بڑا زبردست تھا لیکن شامی لشکر بھی چوکس تھا۔ دریا کے مغربی کنارے پر یوں تو خیمے ہی خیمے لگے دکھائی دیتے تھے، لیکن ان خیموں میں 3 خیمے دوسروں سے بڑے تھے۔ یہ خیمے لشکر کے دائیں بائیں اور درمیان میں نصب تھے۔
दाएं खेमे की पुष्ट पर शिरको अपने सवारों के साथ 24 घंटे दरिया पर नजरें जमाए खड़ा रहता था। उसी हालत में वो नमाज पढ़ता, खाना खाता और सोता भी था। दरिया के खेमे में तमाम उमराए नूरिया का डेरा लगा और ये लोग भी खेमे की पुष्ट पर और दरिया के दूसरी तरफ नजर जमाए बैठे थे। बाएं जानिब यानी शुमाली समत सलाहुद्दीन के हवाले की गई और वह भी दुश्मन की तरफ पुष्ट बांधकर खेमे के पीछे खड़ा हो गया। दरिया पार मिस्री फौज भी पहुंच गई थी और दरिया को अबूर करने के तकरीबन तमाम इंतजामात कर लिए गए थे। मान सलाहुद्दीन को दरिया की दूसरी तरफ कुछ गैर मामूली हरकत महसूस हुई। दरअसल उसकी नजर एक बड़ी कश्ती पर पड़ी थी जो घोड़ा सवारों की आड़ में दरिया के किनारे लाई जा रही थी। उस कश्ती पर ईसाई लश्कर के दरिया अबूर करने के बाद शाह यरूशलेम को दूसरी तरफ जाके अपने लश्कर की कमान करनी थी। सलाहुद्दीन ने खतरा महसूस करते ही घोड़ा बढ़ाकर जनूब की तरफ अपने चच्चा शिरको की तरफ चला ताकि उन्हें खतरे से आगाह करे। दरमियान में पहुंचने पर उसने आवाज लगाई कि दुश्मन दरिया में कश्तियां डालना चाहता है। उमराए नूरिया ने सुना तो उन्होंने फौरन तीरंदाजों को होशियार किया। तीरंदाज जो किनारे पर कुछ दूर मिट्टी के टीलों और सामान की गाड़ियों की आड़ करके बैठे थे वो फौरन हरकत में आए और उन्होंने सामान आगे खिसकाकर दूसरी जगह आड़ पकड़कर कमाने चढ़ा ली और इशारे का इंतजार करने लगे। सलाहुद्दीन ने शिरको के पास पहुंचकर आवाज दी, अमीर चच्चा शिरको, दुश्मन शायद कश्तियां दरिया में डालना चाहता है। शिरको को भी उसी किस्म का शुबा हुआ था और वो दरिया पार नजरें जमाए था। सलाहुद्दीन की आवाज सुनकर खेमे के सामने आ गया। तुम्हारा ख्याल ठीक है सलाहुद्दीन, तुम फौरन अपनी जगह वापस चले जाओ और तीरंदाजों को तैयार रहने का हुक्म दो। सलाहुद्दीन ने आवाज सुनते ही घोड़ा घुमा लिया और दम के दम में अपनी जगह पर पहुंच गया। जगह छोड़ते वक्त वो अपने नायब से कह गया था कि तीरंदाजों को दरिया के बिल्कुल किनारे पहुंचा दो। चुनाचे जब वो वापस पहुंचा तो उसके तीरंदाज अगले मोर्चे पर पहुंच चुके थे। शाह यरूशलेम एमालिक ने अपने मंसूबे के तहत कश्तियों और घोड़ों पर दरिया अबूर करने का इशारा किया। इशारा पाते ही 100 कश्तियां जिनमें हर एक पर 25 तीरंदाज सवार थे, 1600 घुड़सवार पलक झपकते में दरियाई नील की लहरों से खेलने लगे। 100 कश्तियां आगे और उनके जिलों में सवार बड़ी तेजी से दरिया के दरमियान तेज धार के करीब पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। दूसरी समत में शामी तीरंदाज दरिया में बहने वाली कश्तियों के सवारों को अपनी जद पर आने का इंतजार कर रहे थे। बीच धारे में पहुंच के कश्तियों की रफ्तार सुस्त पड़ गई और उनकी और घोड़ों की तरतीब भी बिगड़ गई और यही वक्त था कि दूसरी तरफ से शामी तीरंदाजों ने उन पर तीरों की बारिश शुरू कर दी। कश्तियों से भी तीरों का जवाब तीर से दिया जा रहा था, लेकिन कश्तियां तेज लहरों की वजह से डगमगा रही थी और तीरंदाजों के निशाने खता हो रहे थे। इस तरह यरूशलेम के लश्कर जो मिस्रियों का हलीफ था और शामी लश्कर जो मिस्र को यरूशलेम वालों से बचाने और मलिक शावर की बदअहदी का सबक देने आया था के दरमियान जंग का आगाज हुआ। एमालिक शाह यरूशलेम का लश्कर दरिया पार करके शामियों पर हमलावर होने की कोशिश में था, जबकि शामी तीरंदाज कश्तियों और ईसाई लश्कर को ताक ताक के निशाना बना रहे थे। दोनों तरफ तीरों की ऐसी बारिश हो रही थी कि सिवाय तीरों के और कुछ दिखाई ना देता था। शाह यरूशलेम ने सोचा था कि शामी फौज जिसकी तादाद मुश्किल से 2000 होगी वो दरिया अबूर करने की कोशिश को नाकाम नहीं बना सकेगी, लेकिन तीरंदाजों ने ऐसे ताक ताक के तीर मारे कि कश्ती के तीरंदाज और तैरते हुए घोड़े और सवार आगे बढ़ने से कासिर हो गए। उस वक्त बीच धारे में थे, मगर आगे बढ़ते तो तीरों की बारिश, पीछे हटे तो तेज धारा उन्हें बहाकर ले जा रहा था। इस तरह तकरीबन 200 सवार तीरों से जख्मी होकर घोड़ों पर तवाजुन बरकरार न रख सके और नील में गर्क हो गए। 20 के करीब कश्तियों का भी यही हाल हुआ और वो उलट के नील में डूब गई। शाह यरूशलेम ने अपने लश्कर की बर्बादी देखी तो फौरन वापसी का बिगुल बजा दिया। कश्तियां और घोड़े मुसीबत में गिरफ्तार थे। वापसी का बिगुल सुनकर उनकी जान में जान आई और वो मुंह घुमाकर अपने साहिल की तरफ वापस हो गए। इसे जंग तो नहीं, हाँ एक झड़प का नाम दिया जा सकता है। मुमकिन है कि शाह यरूशलेम ने शिरको की ताकत का अंदाजा लगाने के लिए दरिया पार करने की कोशिश की हो, या फिर वो शिरको के मुख्तसर लश्कर की सही ताकत का अंदाजा ना लगा सका और मलिक शावर वजीर आजम मिस्र के बहकाने में आ गया, जो शाह पर बार बार जोर दे रहा था कि शिरको को मजीद वक्त देने की बजाय इसे फौरन खत्म कर दिया जाए। बहरहाल कुछ भी सही, शाह यरूशलेम को दरिया पार करने का बड़ा तल्ख तजर्बा हुआ और उसे बहुत से तीरंदाज और घुड़सवार उस कोशिश में जाया करने पड़े। दूसरी तरफ शिरको और उसके लश्कर के हौसले बढ़ गए थे और वो इस कदर निडर हो गए थे कि खुलेआम दरियाई नील में नहाते थे। दूसरे दिन शिरको ने अचानक कूच का हुक्म दिया और खेमे उखाड़े जाने लगे।
یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہ شکار کے لیے نکلا تھا اور جب ایک جگہ شکار کھیلنے سے جی بھر گیا تو اور آگے بڑھ گیا۔ اس کے لشکر کا رخ شمال کی جانب ہی تھا۔ اسے روانہ ہوتے دیکھ کر شاہ یروشلم نے بھی لشکر کو شمال کی جانب چلنے کا حکم دیا۔ یہ عجیب منظر تھا، دو مخالف لشکر ایک دریا کے دو مخالف کناروں پر ایک ساتھ ایک ہی سمت میں اس طرح چل رہے تھے جیسے دو دوست کسی بات پر خفا ہو کر ایک دوسرے سے فاصلہ دے کر ایک ہی سمت روانہ ہو جائیں۔ شام ہوئی تو دونوں لشکر کناروں پر ایک ساتھ رک گئے۔ انہوں نے وہیں پڑاؤ ڈالا اور خیمے لگا دیے۔ شیرکو کے لشکر کے حوصلے بڑے ہوئے تھے، انہیں شب خون مارے جانے کا قطعی احتمال نہ تھا۔ انہوں نے پہرے پر سوار مقرر بھی کر دیے تھے، لیکن انہیں اس قدر اطمینان تھا کہ ان کی اس چوکسی میں کمی آ گئی تھی جس کا وہ اب تک مظاہرہ کرتے آئے تھے۔ میدان جنگ میں ذرا سی غفلت بھی بڑا رنگ دکھاتی ہے۔ یہاں بھی یہی ہوا۔ جس جگہ یہ دونوں لشکر خیمہ زن تھے ان سے شمال کی طرف تقریباً 3-4 میل دور دریائے نیل کے درمیان ایک ٹاپو تھا جس کی وجہ سے دریا دو شاخوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ اس طرح دریا کی چوڑائی ٹاپو کی وجہ سے نصف رہ گئی تھی، یعنی نصف ٹاپو کے ایک طرف اور نصف ٹاپو کے دوسری طرف۔ مالک شاہ یروشلم کو اس بات کا علم تھا یا پھر اسے ملک شاور نے بتا دیا تھا۔ شاہ نے اس ٹاپو سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی اور وہ کامیاب ہو گیا۔ شاہ یروشلم نے بڑی خاموشی سے رات کے اندھیرے میں اپنا لشکر دریا میں ٹاپو کی جگہ پہنچایا، پھر اس لشکر کو کشتیوں پر سوار کر کے پہلے ٹاپو پر اتارا، پھر ایک کشتی پر کچھ لوگوں کو دوسرے کنارے پر بھیج کر وہاں کا حال معلوم کیا۔ شاہ کے جو سپاہی دریا کے دوسرے کنارے پر پہنچے تھے انہوں نے واپس آ کر شاہ کو خبر دی کہ دریا کے دوسری جانب بالکل سناٹا ہے اور ان کے ٹاپو پر آنے کی دشمن کو قطعی خبر نہیں ہے۔ پس شاہ نے کشتیوں کے ذریعے دھڑا دھڑ اپنا لشکر جو ٹاپو پر پہلے ہی پہنچ چکا تھا دوسرے کنارے پر پہنچانا شروع کر دیا۔ اس کام میں اگرچہ پوری رات صرف ہو گئی اور سویرا ہو گیا، لیکن دن نکلتے نکلتے یروشلم کا پورا لشکر دریا کی دوسری جانب یعنی اس طرف جہاں شیرکو کا لشکر پہلے موجود تھا پہنچ چکا تھا۔ شیرکو کو جب یہ معلوم ہوا کہ یروشلم کا لشکر انہیں استادہ خیموں کا دھوکہ دے کر ایک ٹاپو کے ذریعے رات کے اندھیرے میں 4 میل شمال میں دریا پار کر چکا ہے تو وہ حیران اور ششدر رہ گیا۔ وقت ایسا تھا کہ وہ کسی سے پوچھ گچھ یا الزام بھی نہیں دے سکتا تھا، اسے اپنی ہی غلطی سمجھتا تھا، کیونکہ جب دشمن تعاقب میں موجود ہو تو پڑاؤ ڈالنے سے پہلے 4-6 میل تک نہ صرف دیکھ بھال کی جاتی تھی بلکہ خطرے کی چوکیاں بھی قائم کر دی جاتی تھی جو اس جگہ نہیں کیا گیا تھا، اور دریائے نیل کو ایک قدرتی سرحد اور رکاوٹ سمجھ کر شیرکو اور اس کا لشکر مطمئن ہو گیا تھا۔ شیرکو کو پہلے ہی اندازہ تھا کہ دشمن کے لشکر کی نفری اس کے سواروں سے 4 گنا سے بھی زیادہ ہے۔ پھر شاہ یروشلم کی پشت پر پورے مصر کی حکومت اور اس کا برا بھلا لشکر بھی ہے، مگر اس کی اسے کوئی پرواہ نہ تھی۔ اسے اپنے سے 3-4 گنا مضبوط لشکر سے لڑنے میں ہی لطف آتا تھا، لیکن اسے بعض امراء نوریہ کی طرف سے خطرہ تھا کہ کہیں وہ رسد کی کمی اور دشمن کی فوج کی کثرت کا بہانہ لے کر میدان جنگ میں کوئی غلط اقدام نہ اٹھائے۔ اس لیے اس نے لشکر کو صف بندی کا حکم دے کر فوراً امراء نوریہ کو اپنے خیمے میں مشاورت کے لیے طلب کیا۔ اسد الدین کا لقب شیرکو تھا۔ شیرکو کے معنی پہاڑ کے شیر کے ہوتے ہیں۔ اس عظیم الجثہ انسان کا مکمل سراپا پھر کسی وقت بیان ہوگا، یہاں اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ وہ لقب کا شیر نہیں تھا بلکہ اپنی جسامت، کردار اور گفتار میں شیروں جیسے انداز اختیار کرتا تھا۔ اسے اپنی اور اپنے لشکر کی غفلت پر غصہ تھا جس نے دشمن کو دریا پار کرا دیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی اسے یروشلم کے لشکر پر بھی سخت تاؤ تھا۔ میدان جنگ میں اس کی یہی حالت ہوتی تھی۔ جہاں اس نے دشمن کو اپنے مقابل صف آرا دیکھا تو اس کا دماغ الٹ گیا۔ اس وقت بھی شیرکو دھاڑا، بزدل دشمن آپ کے سامنے ہیں، اگرچہ ان کی تعداد ہم سے بہت زیادہ ہے، لیکن مسلمان لڑتے وقت لشکر کی نفری پر نظر نہیں رکھتا بلکہ اللہ سے لو لگا کر، سر سے کفن باندھ کر اور اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر میدان کارزار میں کود پڑتا ہے۔ مسلمان اگر کامیاب ہوا تو غازی، اور اگر جنگ میں کام آیا تو شہادت کے درجے پر فائز ہو کر ہمیشہ کے لیے زندہ و جاوید ہو جاتا ہے۔ آپ نے مصر پر پہلی یلغار میں بھی یروشلم اور مصر کے مشترکہ لشکر کو شکست دی تھی، اور آج بھی اسی لشکر کا سامنا ہے۔ اپنے حوصلے بلند رکھیے، نعرہ تکبیر بلند کر کے دشمن پر جا پڑیں اور اسے گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیں۔ میں نے آپ کے سامنے یہاں جنگ کی حالت بیان کر دی اور اپنا ارادہ بھی کھل کے بیان کر دیا۔ اگر کسی کو کچھ کہنا ہے تو وہ کہہ سکتا ہے، تاکہ بعد میں یہ نہ کہا جائے کہ اس کا مشورہ طلب نہیں کیا گیا۔ شیرکو خاموش ہوا تو عین الدولہ فاروقی، جو شیرکو اور صلاح الدین کی ہر بات کی مخالفت کرتا تھا، وہ کھڑا ہو گیا۔ اس نے تمام امراء نوریہ کو دیکھا اور دھیمے لہجے میں بولا،
मुअज़्ज़ज़ वाबस्तगान तख्त व ताज दमिश्क, हम दमिश्क से मिस्र आए हैं सिर्फ इसलिए कि मिस्रियों से लड़के उनका दिमाग को दुरुस्त करें। पिछले मार्के में जो कुछ हुआ उसका जिक्र बेकार है। इस वक्त हमें अपने ताकतवर दुश्मन और अपनी हालत का अंदाजा लगाना है। मुअज़्ज़ज़ सिपह सालार ने खुद फरमाया है कि दुश्मन की तादाद हमसे बहुत ज्यादा है। यरूशलेम के अलावा मिस्री लश्कर भी हमारे सामने सफ आ रहा है। वो जैसा भी है लेकिन कहा तो लश्कर ही जाएगा। हम अपने मरकज से इस कदर दूर हैं कि हमें वहां से कुमक नहीं मिल सकती। हमारे दरमियान यानी हमारे और सुल्तान दमिश्क के दरमियान यरूशलेम की अजीम ममलुकत और हुकूमत हाइल है। सामान्य रसद की हालत है कि हमें कुछ दिन बाद फाका कशी का सामना करना पड़ेगा। इन हालात में कम अज कम मेरे ख्याल में दो मुल्कों के मुश्तरका लश्कर से, वो भी दयारे गैर में जंग करना सांप के बिल में उंगली डालने के मुतरादिफ है। बेहतर यह है कि हम जंग की बजाय शाह यरूशलेम से सुलह कर लें और इस जंग को मुस्तकबिल पर उठा रखें। अमीर शरफुद्दीन बरगश उमराए नूरिया में सबसे ज्यादा मनचला और जोशीला था। उसे ऐनुद्दौला की बुज़दिलाना बातों पर बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, जो शख्स कत्लो गिरफ्तारी से डरता हो उसे सलातीन की मुलाजमत ना करना चाहिए बल्कि काश्तकार बनना चाहिए और घर में औरतों के साथ बैठना चाहिए। अगर तुम लोग कामयाबी हासिल किए बगैर वापस गए तो सुल्तान को क्या मुंह दिखाओगे? इसी दिन के लिए उसने तुम्हें बड़ी बड़ी जागीरें दी थी। सुल्तान को हक होगा कि वो ये जागीरें तुमसे छीन ले। मुसलमानों का माल तो लेते हो और उनके दुश्मनों के मुकाबले से मुंह मोड़ते हो और मिस्र जैसे मुल्कों को काफिरों के हाथ में छोड़ देना चाहते हो। सलाहुद्दीन जैसे अमीर बरगश के खामोश होने का मुंतजिर था, उसके बैठते ही सलाहुद्दीन तड़प कर उठ खड़ा हुआ। हम मुजाहिद कबीर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के खादिम हैं, गुलाम हैं, लश्करी हैं। हमने मैदान जंग से मुंह मोड़ना ना सुना है और ना ही देखा है। कसम है रब्बे काबा की, अगर पूरा शामी लश्कर मैदान छोड़कर चला जाए तो भी सलाहुद्दीन दुश्मन से लड़ेगा और उस वक्त तक लड़ता रहेगा जब तक मेरा हाथ कब्जाए शमशीर पर जमने के काबिल रहेगा। हमने सर से कफन तो उसी वक्त बांध लिया था जब हम दमिश्क से रवाना हुए थे। अब देखना यह है कि किसमें जज्बाए शहादत ज्यादा है और मौत को पहले कौन गले लगाता है। अमीर बरगश की तकरीर, फिर सलाहुद्दीन के शोलाबार हमले। उमराए नूरिया में जैसे आग भड़क उठी। हर तरफ अल्लाहू अकबर के नारे बुलंद होने लगे। मैदान जंग में कल्ब लश्कर सबसे ज्यादा अहमियत रखता है, इसलिए आम तौर पर कल्ब में बादशाह या सिपह सालार रहता है। इस जंग में जो कि मिस्र के मकाम अल बाबे पर लड़ी गई, इसका कल्ब सलाहुद्दीन को दिया गया। खुद शीर को मेमना पर रहा और मेसरा पर उमराए नूरिया में से 2 अमीर मुकर्रर किए गए। अगले वक्तों में जब तीर तलवार और नेज़े वगैरह की जंग होती थी तो मैदान जंग में दोनों तरफ के लश्कर मुंदरजा झैल तरीके पर सफबंदी करते थे। मेमना, इसे फौज का दायां बाजू या यमीन भी कहा जाता है। मेसरा दरमियानी लश्कर के बाएं बाजू को पुकारते थे, इसे यसार भी कहते हैं। कल्ब दरमियानी लश्कर को कल्ब फौज कहते हैं। इस हिस्से में बादशाह और सिपह सालार हुआ करता है। मुंदरजा बाला तरतीब से असदुद्दीन शिरको ने अपने लश्कर को सफ आरा किया। उसने तमाम सामान को कल्ब फौज में रखा जिसकी कमान सलाहुद्दीन के हाथ में थी। बिल्कुल इसी तरतीब से मालिक शाह यरूशलेम ने अपने लश्कर की सफ़ें तरतीब दी। उसने मिस्री फौज को कोई अहमियत नहीं दी। शाह मालिक चूंकि खुद कल्ब फौज में था, इसलिए उसने वजीर आजम मिस्र से कहा वो मिस्री लश्कर को लेकर उसके पीछे रहे। दोनों लश्कर तरतीब पा चुके थे। अब दोनों तरफ के सिपाही और सालार अपने अपने लश्करों पर आखिरी नजर डालने के लिए सफों के सामने घोड़े भगाते फिर रहे थे कि मान सलाहुद्दीन की नजर एक सवार पर पड़ी। वो घोड़ा घुमाकर उसके करीब आया। सवार ने पासे अदब से अपना सर और झुका दिया। आमिर गरबी, सलाहुद्दीन ने उसे आवाज दी। जी अमीर ज़ादे सरदार, आमिर गरबी ने जवाब दिया। क्या तुम्हें मालूम है कि यह मिस्र का कौन सा इलाका है? सलाहुद्दीन ने बड़ी संजीदगी से पूछा। जी हाँ अमीर ज़ादे, आमिर गरबी ने जवाब दिया। इस सरजमीन और यहाँ की आबो हवा ने इस गुलाम के बचपन से जवानी तक के तमाम लम्हात को अपनी आंखों से देखा है। अगर अमीर ज़ादे इस इलाके का नाम मालूम करना चाहें तो मैं अर्ज करूं। हमें मालूम है आमिर गरबी। सलाहुद्दीन और ज्यादा संजीदा हो गया। ये सईद मिस्र का इलाका है। तुम्हारा बचपन यही गुजरा है और जवानी की धड़कनें यहाँ के चप्पे चप्पे से आती होंगी। सलाहुद्दीन आगे कुछ ना कह सका। आमिर गरबी भी जज्बाती हो गया था, वो भी कुछ ना बोल सका। सलाहुद्दीन ने घोड़ा मोड़ा। अगर हुक्म खुदाबंदी हुआ और किस्मत ने यावरी की तो आज शाम को तुम यहाँ की फिजाओं और मकीनों से गले मिलते होगे। उसी वक्त नकारे पर चोट पड़ी और जंगी बिगुल बजने लगा। दोनों तरफ से तबले जंग एक साथ बजे। इधर असदुद्दीन शिरको के इशारे पर जंगी नकारे पर चोट पड़ी। उसके साथ ही यरूशलेम के शाह मालिक का इशारा हुआ तो जंगी नकारा चीख उठा। तबलों और नकारों का एक ऐसा शोर हुआ कि मैदान जंग गूंज उठा
اور زمین و آسمان کانپ اٹھے۔ اسدالدین شیرکو نے اپنے میمنہ اور میسرہ کو احکام جاری کیے تھے کہ وہ بڑی تیزی سے آگے بڑھ کر دشمن کے لشکر میں گھس جائیں، لیکن فوج کا قلب جس میں صلاح الدین موجود تھا اسے حکم دیا گیا کہ اس کی رفتار سست رہے، اور جب دشمن کا قلب آگے بڑھ کر اس سے مل جائے تو صلاح الدین اپنے دستوں کو پیچھے ہٹا لے تاکہ دشمن کو یہ خیال پیدا ہو جائے کہ قلب لشکر کمزور ہے۔ اس صورت میں دشمن کا دباؤ بڑھ جائے گا، صلاح الدین پسپا ہو کر وہاں تک واپس آ جائے جہاں لشکر کا سامان اکٹھا کر کے رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد صلاح الدین کو پلٹ کے جھپٹنے کا حکم تھا۔ پلٹ کے جھپٹنا اور جھپٹ کر پلٹنا میدان جنگ کی ایک حکمت عملی تھی۔ اس پر تیموری لشکر، ترکمان اور آخر میں مغلوں نے عمل کر کے فتوحات حاصل کی تھی۔ اس طرح کی حکمت عملی سے لشکریوں اور خصوصاً سواروں میں زیادہ پھرتی پیدا ہو جاتی تھی۔ امیر لشکر اسدالدین شیرکو نے صلاح الدین سے کہہ دیا تھا کہ وہ اپنے قلب لشکر جس کا وہ حاکم تھا اسے آگے نہیں بڑھنے دے گا، بلکہ میمنہ اور میسرہ کے آگے بڑھ جانے کے باوجود قلب اپنی جگہ ثابت قدمی سے کھڑا رہے گا، اور جب مخالف قلب کا لشکر بڑھتے بڑھتے ان تک پہنچ جائے تو صلاح الدین اپنے لشکریوں کو صرف مدافعتی جنگ کا حکم دے گا۔ میدان جنگ میں اگر مدافعتی جنگ کی صورت اختیار کی جائے تو مخالف لشکر سمجھتا ہے کہ سامنے والا شکست کھا رہا ہے اور وہ فوراً اپنا حملہ تیز کر دیتا ہے، لیکن بعض تجربہ کار سپہ سالار مدافعتی جنگ کا اظہار کر کے دشمن کو غلط فہمی میں مبتلا کر دیتے ہیں، اور جب دشمن کا حملہ تیز ہو جاتا ہے تو وہ تھوڑا سا پسپا ہو کر ایک دم پلٹ کر جوابی حملہ کر کے دشمن کو بدحواس کر دیتے ہیں۔ یہی حکمت عملی صلاح الدین کے دستوں نے جنگ البابا میں اختیار کی۔ اس جنگ کو پلٹ کر جھپٹنا، جھپٹ کر پلٹنا کا نام دیا جاتا ہے۔ البابے کا میدان، جس کے ایک طرف دور دور تک ریگستان پھیلا ہوا تھا اور دوسری طرف نخلستان کی ہریالی تھی، ایک عجیب چوٹ پڑتے ہی شاہ یروشلم نے اپنے لشکر کے تینوں حصوں یعنی میمنہ، میسرہ، قلب کو آگے بڑھنے کا حکم دیا۔ ہر سوار 3 طرح کے اسلحے سے لیس ہوتا تھا: تیر کمان، نیزہ اور شمشیر۔ جب تک دونوں لشکر ایک دوسرے سے دور رہتے اس وقت تک ترکش اور کمان کا استعمال ہوتا تھا۔ سوار گھوڑا بھگاتا ہوا کمان میں تیر جوڑ جوڑ کے آگے کی طرف پھینکتا تھا کہ سامنے سے آنے والے دشمن کی پیش قدمی کو روکا جا سکے۔ پھر جب دونوں لشکر قریب ہو جاتے اور تیر چلانا مشکل ہو جاتا تو وہ کمانیں دوش پر لٹکا کر نیزے سنبھالتے اور انہیں تاک تاک کر دشمن پر مارتے یا پھینک کر ان کو نشانہ بناتے تھے۔ اس جنگ میں بھی یہی صورت اختیار کی گئی۔ یروشلم کا لشکر تیر برساتا ہوا شامی لشکر کی طرف چلا، لیکن شامی لشکر کی طرف سے صرف میمنہ اور میسرہ نے پیش قدمی کی اور قلب لشکر نے صرف برائے نام پیش قدمی کی۔ شامی لشکر کے میمنہ پر شیرکو تھا، اس نے 100 سوار اپنے سے جدا کر دیے اور انہیں ریتلے تودوں میں چھپ جانے کا حکم دیا۔ اتنے ہی سوار میسرہ سے نکل کر ٹیلوں میں چھپ گئے۔ اسلامی لشکر کا میمنہ اور میسرہ ہوا جیسی تیزی سے گھوڑے اڑاتا، تیر اور پھر نیزے گھماتا دشمن کے میسرہ اور میمنہ پر جا پڑا۔ قریب ہونے کی وجہ سے تیر اور نیزے بیکار ہو گئے تھے اور دونوں طرف سے تلواریں نکل آئی تھی اور ایک دوسرے کے خون سے غسل کرنے لگی تھی۔ سر کٹ کٹ کر گر رہے تھے اور زخموں کی چیخ و پکار سے میدان جنگ میدان حشر بنا ہوا تھا۔ یروشلم کا میمنہ شامی میسرے اور یروشلم کا میسرہ شامی میمنہ سے بھڑ گیا اور زبردست شمشیر زنی ہو رہی تھی، لیکن شامی لشکر کا قلب فوج جو صلاح الدین کی زیر کمان تھا وہ صرف تھوڑا سا آگے بڑھ کر رک گیا تھا۔ اسے رکتا دیکھ کر شاہ یروشلم نے قلب کو کچھ کمک بھیجی اور حکم دیا کہ شامی قلب کو پیچھے دھکیل دیا جائے۔ یروشلم کے سواروں نے ایسا زبردست حملہ کیا کہ شامی قلب نے پسپائی کا اظہار کیا اور آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنے لگا۔ شاہ یروشلم کا چہرہ مسرت سے کھل اٹھا، اس نے قلب پر اور دباؤ بڑھا دیا۔ ادھر شامی لشکر کا قلب صلاح الدین کی سرکردگی میں برابر پسپا ہوتا چلا جا رہا تھا۔ اسدالدین شیرکو کا رابطہ صلاح الدین اور دوسرے امراء نوریہ سے قائم تھا۔ جب شیرکو نے دیکھا کہ صلاح الدین کافی پیچھے ہٹ گیا ہے تو اس نے تلوار سے بھی اشارہ کیا اور رابطہ کے سوار کے ذریعے پیغام بھیجا کہ اب پیچھے ہٹنے کی ضرورت نہیں، تھوڑی دیر کے لیے جم کے لڑو، پھر آہستہ آہستہ آگے بڑھو۔ صلاح الدین نے حکم پاتے ہی اس کی تعمیل شروع کر دی۔ صلاح الدین نے اپنا گھوڑا اس طرح روک لیا جیسے زمین نے اس کے گھوڑے کے قدم پکڑ لیے ہوں۔ اس کے دستوں کو بھی اشارہ مل گیا تھا۔ پسپا ہوتے ہوئے دستے ایک دم رک کے کھڑے ہو گئے، دیوار بن گئے، لوہے کی دیوار جس سے ٹکرانا موت کو آواز دینا تھا۔ شیرکو کا دوسرا حکم ان تیر انداز دستوں تک پہنچا جو دائیں بائیں کی پہاڑیوں کے پیچھے اس لیے پوشیدہ کیے گئے تھے کہ حکم پاتے ہی نکل پڑے اور یروشلم کے آگے بڑھتے ہوئے قلب اور مصری فوج جو شاہ نے سب سے پیچھے رکھی تھی ان کے درمیان میں آ کر مصریوں پر تیروں کی بوچھاڑ کرنا شروع کر دیں۔ چنانچہ شیرکو کا حکم پاتے ہی وہ دستے قلب کے بیچ میں آ گئے۔
اس سے مصری فوج اور عیسائی لشکر کا رابطہ ختم ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی تیر اندازوں نے مصریوں کو تاک تاک کر تیروں کا نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ مصری تو اس بات کو سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ وہ بوکھلائے ہوئے یہ سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے کہ شامی فوج عیسائی لشکر کے پیچھے کس طرح پہنچ گئی ہے، جبکہ میمنا، میسرا اور کلب تینوں جنگ میں مصروف ہیں۔ یہ بات ان کی سمجھ میں تو آ گئی، مگر وقت ہاتھ سے نکل چکا تھا اور مصری فوج اس بلائے ناگہانی یا بلائے آسمانی سے گھبرا کر بھاگنے لگی تھی۔ آخر کچھ ہی دیر بعد مصری میدان چھوڑ بھاگے۔ شرکوں نے میمنا اور میسرا پہلے ہی آگے بڑھا دیا تھا اور وہ یروشلم کے میمنا اور میسرا سے بھیڑا ہوا جنگ کر رہا تھا۔ رہا قلب کا معاملہ تو صلاح الدین نے پہلے تو کچھ دیر دفاع کیا، پھر اللہ اکبر کا نعرہ مار کر جوابی حملہ کر دیا۔ حملہ اور صلاح الدین کا اسے روکنے کے لیے بڑے دل گردے کی ضرورت ہے۔ یروشلم کا قلب وہ پہلے ہی مشکل سے اپنی جگہ ٹھہرا ہوا تھا۔ جوابی حملے نے اس کے اوسان خطا کر دیے اور انہوں نے پسپا ہونا شروع کیا۔ یروشلم کے قلب کے سالار کو شاید یہ گمان تھا کہ وہ پسپا ہو کر پیچھے کھڑے ہوئے مصری فوج سے مل جائیں گے اور ان کی مدد سے شامی قلب کے جوابی حملے کو روک لیں گے۔ ان بیچاروں کو یہ معلوم ہی نہ تھا کہ مصری فوج اپنے روایتی انداز میں پہلے ہی میدان چھوڑ کر بھاگ چکی ہے۔ یروشلم کا قلب فوج جب پسپا ہوتا ہوا اس جگہ پہنچا جہاں وہ مصری فوج کو چھوڑ کر آیا تھا، یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہاں میدان صاف ہے اور مصریوں کی جگہ شامی تیر انداز نیم دائرے میں کمانے سنبھالے کھڑے ہیں۔ ابھی ان کی حیرت ختم نہ ہوئی تھی کہ شامیوں نے تیر برسانے شروع کر دیے۔ یروشلم کا قلب دونوں طرف سے پھنس کر رہ گیا۔ اس کے سامنے صلاح الدین اور اس کے پرجوش دستے تھے جو برابر انہیں دھکیل رہے تھے، اور پشت پر شامی تیر انداز تھے جو تیروں کی بوچھاڑ لگائے ہوئے تھے۔ انہیں کچھ نہ سوچتا تھا کہ کس سے مقابلہ کریں اور کس سے خود کو بچائیں۔ آخر وہ بھی اس قدر گھبرائے کہ میدان سے منہ موڑ کر جدھر منہ اٹھا بھاگ نکلے۔ شامی لشکر کے میمنا اور میسرا نے بھی یروشلم کے لشکر کو پیچھے دھکیل دیا تھا اور ان کے قدم جم نہ رہے تھے، اور جو انہوں نے قلب فوج کے بھاگنے کا منظر دیکھا تو حواس باختہ ہو گئے اور شاہ مالرک کی چیخو پکار اور حکم و درخواست کے باوجود سر پر پیر رکھ کر بھاگ نکلے۔ شامی لشکر نے فتح و نصرت کا نعرہ بلند کیا اور اسد الدین شیرکو اور صلاح الدین گھوڑوں سے کود کر اپنے خالق حقیقی کے حضور میں سجدہ ریز ہو گئے۔ ان کی تقلید میں امرائے نوریہ اور دوسرے سرداروں نے بھی سجدہ شکر پیش کیا۔ اس عظیم الشان فتح کا امرائے نوریہ تصور بھی نہ کر سکتے تھے، سوائے امیر برگش، شیرکو اور صلاح الدین ایوبی کے، اور سب کے دل بجھے اور چہرے پھیکے پڑ گئے تھے۔ امرائے نوریہ کے یہ 3 اشخاص تھے جو ہم وقت فتح کی دعا کرتے تھے اور اللہ ان کی دعائیں سنتا اور شرف قبولیت بخشتا تھا۔ اب ذرا جنگ البابے کے مخالف لشکروں کا عددی اور سامان حرب کا موازنہ کیا جائے تو ایک عجیب طرح کا نقشہ سامنے آتا ہے۔ عرب مورخین نے تو یروشلم اور شامی لشکر کی آویزش کے اول دن ہی سے شامی لشکر کی تعداد کا صحیح تخمینہ دیا ہے، لیکن متعصب انگریز اور دوسرے یورپی مورخ ہر موقع پر نہ صرف ڈنڈی مارتے تھے بلکہ سفید جھوٹ بولنے سے بھی باز نہیں آتے تھے۔ شامی لشکر جس وقت دمشق سے مصر کی طرف چلا تھا تو عرب مورخین نے اس کی تعداد 1000 اور 2000 کے درمیان بتائی تھی۔ یہ تعداد سواروں کی تھی کیونکہ طویل سفر میں عام طور پر سوار ہی روانہ کیے جاتے تھے۔ پھر مصر پر یلغار کے دونوں موقعوں پر شامی لشکر نے خود کو پوشیدہ رکھا تھا کہ راستے میں یروشلم کے لشکریوں سے مڑ بھیڑ نہ ہو جائے اور پورا لشکر بچا کر مصر پہنچ جائے، اس لیے پیدل لشکر کے ساتھ لے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، سوائے ان لوگوں کے جو سامان رسد و حرب کی گاڑیوں کے ساتھ ہوں گے۔ برخلاف اس کے شاہ یروشلم جب یروشلم سے نکلا تھا تو اسے زوم تھا کہ وہ مصر کی حملہ آور فوج کو روکنے اور انہیں شکست دینے جا رہا ہے۔ اس کے اعتبار سے اس نے عیسائی لشکر ساتھ لیا ہوگا، جبکہ مصر کے پہلے مارکے میں اسے تلخ تجربہ ہو چکا تھا اور وہ 3 ماہ سے زیادہ عرصے میں شامیوں کو خندق سے نکالنے میں بھی کامیاب نہ ہو سکا تھا۔ ظاہر ہے کہ اس نے اس بار بھی پہلے سے کہیں زیادہ تیاری کی ہوگی۔ اس سلسلے میں ایک بات یہ بھی غور کے قابل ہے کہ جنگ البابے میں امالرک شاہ یروشلم نے ملک شاور اور اس کی فوج کو حصہ نہیں لینے دیا تھا، بلکہ انہیں لشکر کے آخری حصے میں ٹھہرنے کا حکم دیا تھا۔ اس سے بھی ظاہر ہوتا تھا کہ اس کے ساتھ اس قدر مضبوط اور زیادہ لشکر تھا کہ اسے ملک شاور کے مصری لشکر کی قطعی پرواہ نہ تھی۔ برخلاف اس کے مغربی مورخ ولیم آف ٹائر اس سلسلے میں جو جھوٹ کے پہاڑ اٹھاتے ہیں اسے ملاحظہ کیا جائے تو ولیم ٹائر کے الفاظ کے مطابق لاطینی فوج یعنی یروشلم کا لشکر میں صرف 374 نائٹ اور تھوڑے سے پیدل تھے، جن کی تعداد کا ولیم آف ٹائر کو صحیح اندازہ نہیں، اور ایک دستہ مصریوں کا تھا جو بجائے مدد کے ایک بوجھ بنا ہوا تھا۔
مسلمانوں کی فوج کے بارے میں کہتا ہے کہ اس میں 9,000 آدمی زرہ پہنے یعنی آہن پوش تھے، 3,000 تیر انداز اور کم از کم 10,000 عرب تھے جو تیروں سے مسلح تھے۔ اس کے بارے میں صرف یہی لکھا جا سکتا ہے کہ شاہ یروشلم اپنے 374 نائٹوں اور کچھ پیدلوں کے ساتھ دریائے نیل کی سیر کو آیا تھا اور شیر کو اپنے ساتھ 22,000 کا لشکر لے کر آیا تھا۔ اس کے باوجود جب عیسائیوں کو شکست ہوئی تو اس کے لشکر میں اتنی سکت نہ رہ گئی تھی کہ وہ بھاگتے دشمن کا تعاقب کرتا۔ ایسے جھوٹے مورخوں کے بارے میں کچھ نہ کہنا ہی بہتر ہے۔ اس وضاحت کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ صلاح الدین ایوبی پر مغربی مورخ سٹینلے لین پول نے جو کتاب تاریخ یا افسانہ تراشا ہے، اس کے قابل مترجم نے پول کو ایک دیانتدار مورخ لکھا ہے۔ اگر انہیں پول کی تعریف ہی منظور تھی تو انہیں یہ لکھنا چاہیے تھا کہ سٹینلے لین پول ایک ایسا مغربی مصنف اور مؤلف ہے جس نے مسلمانوں کے خلاف اپنی خباثت کا مظاہرہ کرنے کے لیے اعلیٰ قسم کی انشا پردازی کا سہارا لیا ہے، اور جو بات دوسروں نے مسلمانوں کے خلاف صاف الفاظ میں کہی ہے اسی بات کو لین پول افسانوی انداز میں بیان کر جاتا ہے، ورنہ اس نے صلاح الدین اور مسلمانوں کے خلاف ہر صفحے اور ہر پیراگراف میں ایسے چبھتے ہوئے جملے کہے ہیں جسے پڑھ کر ایک مسلمان درد مند دل تڑپ کر رہ جاتا ہے۔ ایسا ہی انشا پردازی چین کے شہنشاہ کلبائی کے بارے میں مارکو پولو کے توسط سے کی گئی ہے۔ یلغار تاتار میں احمد ایرانی جو ایک مسلمان تھا اور جسے کبلائی خان کے دربار میں وزارت کا درجہ حاصل تھا، اس کے خلاف اس قدر زہر اگلا گیا ہے کہ خدا کی پناہ۔ شیرکو نے بھی اپنے لشکر کو بھاگنے والوں کے تعاقب سے روک دیا تھا، پھر بھی گرفتار ہونے والوں میں کئی بڑے سردار بھی شامل تھے۔ البابیں کی فتح سے امراء نوریہ کے ان امیروں کے منہ پھر گئے تھے جو یروشلم کے لشکر کی تعداد کے پیش نظر شیرکو کو صلح کا مشورہ دے رہے تھے۔ وہ کھسیانے شیرکو کے سامنے آئے، اسے مبارکباد دے رہے تھے۔ شیرکو واقعی پہاڑوں کا شیر تھا۔ وہ جس قدر شجاع اور بہادر تھا اس قدر اپنے احباب اور امراء کی غلطیوں کو بھی نظر انداز کر دیا کرتا تھا۔ اس نے جس انداز سے اس جنگ میں بہادری دکھانے والوں کی جرت اور ہمت کو سراہا تھا، اسی طرح اس نے اپنے مخالف امراء سے ایک لفظ بھی ایسا نہ کہا جس سے وہ خجل اور شرمندہ ہوتے، بلکہ اس نے ان کی شجاعت کی تعریف کی تھی۔ شیرکو نے کامیابی حاصل کرتے ہی فتح کی نوید دمشق بھجوا دی تھی۔ یہ تو خبر فتح و نصرت کی اطلاع تھی۔ شیرکو کو سلطان کی طرف سے حکم تھا کہ وہ مصر میں قیام کے دوران ہر روز کی مکمل رپورٹ دمشق بھیجا کرے۔ چنانچہ سلطان دمشق اپنے لشکر، سپہ سالار اور امراء نوریہ کے تمام کمال و حالات سے اتنی دور بیٹھا بھی آگاہ رہتا تھا۔ شیرکو نے یہ احتیاط برتی تھی کہ اس نے اپنے مخالف امراء کے بارے میں سلطان کو ان کی تعریف کے علاوہ اور کچھ نہ لکھا تھا۔ البابیں کی فتح سے تقریباً نصف مصر فتح ہو گیا تھا۔ اس وقت شیرکو کا قبضہ دریائے نیل کے تمام مغربی علاقے پر تھا۔ شیرکو اور اس کے سرداروں نے یروشلم کے لشکر کے میدان چھوڑتے ہی انفرادی طور پر سجدہ شکر ادا کیے تھے، پھر مغرب کے بعد اجتماعی طور پر سجدہ شکر ادا کیا گیا۔ شیرکو اپنے بھتیجے صلاح الدین کی شجاعت سے بھی بہت خوش تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ وہ صلاح الدین کو کوئی بھاری انعام دے، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ امراء نوریہ میں جو امیر شیرکو کے مخالف تھے وہ صلاح الدین کو بھی پسند نہ کرتے تھے، اس لیے اس نے صلاح الدین کو کوئی انعام دینے کا خیال ملتوی کر دیا تھا اور اس سے صلاح الدین کو بھی مطلع کر دیا تھا۔ صلاح الدین نے انعام کی خواہش کی بجائے شیرکو کا شکریہ ادا کیا۔ سپہ سالار اور امیر چچا صلاح الدین نے بڑے خلوص سے کہا، مجھے حالات کا اچھی طرح احساس ہے۔ اس وقت مجھے آپ کی حوصلہ افزائی کے سوا اور کسی انعام کی ضرورت نہیں۔ مجھے ایک تو کسی چیز کی ضرورت نہیں، اگر ضرورت پڑی تو آپ سے بے تکلف مانگ لوں گا۔ صلاح الدین اتنا کہہ کر چچا کے پاس سے اٹھ آیا تھا۔ صلاح الدین خیمے پر واپس آیا تو اسے باہر ہی عامر غربی اور قاسم الحسین کھڑے دکھائی دیے۔ انہوں نے مشترکہ طور پر صلاح الدین کو السلام علیکم کہا۔ کس لیے آئے ہو عامر؟ صلاح الدین نے مسکرا کے پوچھا، حالانکہ وہ ان کے آنے کا مطلب اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ فتح کی مبارکباد دینے حاضر ہوئے ہیں ہم دونوں، عامر نے ادب سے جھک کر کہا۔ میں بھی مبارکباد پیش کرنے حاضر ہوا ہوں۔ قاسم الحسین نے سوچا کہ عامر نے مبارکباد دی ہے تو وہ کیوں پیچھے رہے۔ تمہیں مبارکباد پیش کرنے کی ضرورت کیوں آئی؟ قاسم الحسین نے جواب دیا، اس وقت آپ کے حضور صرف مبارکباد ہی پیش کی جا سکتی ہے عامر۔ عامر غربی نے پیش کی تھی، میں نے بھی پیش کر دی۔ مجھے تمہاری بات بری نہیں لگی قاسم، صلاح الدین نے اسے سمجھایا۔ میرا مطلب تھا کہ عامر غربی نے اپنی اور تمہاری دونوں کی مبارکباد دی تھی، پھر تمہیں دوبارہ مبارکباد دینے کی کیا ضرورت تھی؟ قاسم الحسین نے گھور کر عامر غربی کی طرف دیکھا، پھر معذرت پیش کی۔ امیر محترم، میں معافی کا خواستگار ہوں۔
صلاح الدین को उस सादा लो सिपाही की बात बहुत पसंद आई। कासिम उल हुसैन और आमिर गरबी दोनों कहने को तो मिस्री थे, लेकिन जिस कदर सादा और नेक थे, उन्होंने मिस्रियों के मुखालिफ सुल्तान के लश्कर में मुलाजमत की थी, महज इस वजह से कि सुल्तान का सिपह सालार शीरको और भतीजा सलाहुद्दीन दोनों ही शुजात और इंसानियत के पैकर थे। कासिम उल हुसैन और आमिर गरबी ने वजीर आजम मिस्र मलिक शावर की बहुत खिदमत की थी, लेकिन उसने इक्तदार हासिल करते ही उन दोनों की तरफ से आंखें फेर ली थी और सलाहुद्दीन ने उनके साथ यह बर्ताव किया था कि जब वो मलिक शावर के धुतकारे हुए मिस्र से दमिश्क पहुंचे थे तो उन्हें शामी लश्कर में मुलाजमत दिलाई थी। दुश्मन मुल्क के लोगों को लश्कर में बहुत छान फटक के बाद मुलाजमत दी जाती है, लेकिन सलाहुद्दीन ने उनकी बात पर एतबार किया था और उन्होंने उस एतबार को बरकरार भी रखा था। शायद उसी वजह से सलाहुद्दीन का रवैया उनके साथ बहुत दोस्ताना था। आखिर सलाहुद्दीन ने उनके दिल की बात कह दी, मैं जानता हूं कि यह सईद मिस्र का इलाका है, तुम दोनों का ताल्लुक इसी इलाके से है और तुम्हारी यादें यहीं से वाबस्ता हैं। मैंने वादा किया था कि फतह हासिल करने के बाद तुम्हें सईद मिस्र की सैर की इजाजत दूंगा और अगर तुम ख्वाहिश करोगे तो तुम्हें यहीं रहने की इजाजत भी दे दूंगा। अमीरजादे, हम आपका किस तरह शुक्रिया अदा करें? आमिर ने जवाब दिया, ये आपकी आला ज़र्फी है कि आप हमारी एक देरीना ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं। सलाहुद्दीन मुस्कुराया, आमिर, तुम्हारे बारे में तो मुझे इल्म है कि तुम्हारा बचपन यहीं गुजरा है और तुम्हारी मोहब्बत भी शायद यहीं मौजूद है, लेकिन कासिम उल हुसैन के बारे में मुझे कुछ ज्यादा इल्म नहीं। बहरहाल अगर कासिम तुम्हारे साथ जाना चाहे तो मुझे कोई एतराज नहीं। ये इलाका भी हमारे लिए दुश्मन का इलाका है, इसलिए बहुत एहतियात की जरूरत है। अगर चाहो तो अपने साथ कुछ सवार ले जा सकते हो। इसकी जरूरत नहीं अमीरजादे, कासिम उल हुसैन जल्दी से बोला, मेरे मोहल्ले का बच्चा बच्चा मुझे जानता पहचानता है, तमाम जवान मेरे दोस्त हैं। कासिम ठीक कह रहा है अमीरजादे, आमिर ने तायद की। सवारों के साथ जाने में लोगों में दहशत फैल सकती है और मुमकिन है कि वो लोग पोशीदा हो जाएं जिनसे हम मिलना चाहते हैं। खैर, तुम्हारी मर्जी, सलाहुद्दीन ने जवाब दिया। सिपह सालार ने हुक्म दिया है कि कोई लश्कर करीब की किसी आबादी में दाखिल ना हो सके। तुमको आबादी में जाने की इजाजत दी जा रही है। अगर रात में कहीं कयाम का इरादा हो तो तुम्हारा इंतजार ना किया जाएगा, लेकिन सुबह होते ही वापस आ जाना। पता नहीं कल किस तरफ रवानगी का हुक्म हो जाए। आप बेफिक्र रहिए अमीरजादे, आमिर गरबी बोला। अगर हम रात में रह गए तो सुबह सूरज निकलने से पहले वापस आ जाएंगे। शामी फौज के सिपह सालार और असदुद्दीन शिरको ने अपने लश्कर को सख्ती से मना कर दिया था कि गैर फौजी आबादी से कोई तारुज ना किया जाए, बल्कि उनकी जानो माल की हिफाजत की जाए। उसने कुर्बो जवार की तमाम आबादियों में ऐलान करा दिया था कि शामी लश्कर किसी किस्म की लूट मार नहीं करेगा, इसलिए बाजार खुले रखे जाएं और जरूरियात जिंदगी की अशिया फरोख्त की जाएं ताकि शहरियों को किसी किस्म की तकलीफ ना पहुंचे। लेकिन दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक के पीता है। काहिरा में आए दिन हुकूमती गिरोहों में झगड़ा या फसाद हुआ करते थे। उन फसादात से शहरियों को कोई वास्ता ना होता था, लेकिन नजला उन्हीं बेचारों पर गिरता था। इधर फसाद शुरू हुए, उधर बाजार और आबादियों में लूट मार शुरू हो गई। लोग डरे हुए थे, इसलिए फातेह लश्कर की तरफ से ऐलान के बावजूद बाजारों में बहुत कम दुकानें खोली गई थी। दुकानदार डरे सहमे बैठे थे। शहरियों को बाजार जाने की हिम्मत ना हो रही थी। हालांकि तमाम बाजार बंद होने की वजह से उन्हें बहुत सी मुख्तलिफ चीजें खरीदना थी, मगर उन पर खौफतारी था। उन्हें शामी लश्कर की तरफ से तो इत्मीनान था, लेकिन ज्यादा खतरा उन्हें मिस्र के भगोड़े लश्करियों की तरफ से था, जो ऐसे मौकों पर बला बनकर बाजारों और आदमियों पर नाजिल होते और जो हाथ लगा वो ले भागते। सईद में पिछले 2 साल में कुछ ज्यादा तगय्युर और तबद्दुल नहीं हुआ था। कासिम उल हुसैन और आमिर गरबी ने तय किया था कि वो पहले मलिक शावर की उस हवेली पर जाएंगे जहां शावर ने अपने बीवी बच्चों को रख छोड़ा था। उनसे मिलने के बाद वो कासिम उल हुसैन के दोस्तों के पास जाएंगे। कासिम उल हुसैन ने कई जगह दिल लगाया, मगर उसका कोई अपना घर बार न था और इतनी जिंदगी उसने इधर उधर ही गुजार दी थी। आमिर गरबी और कासिम उल हुसैन उस मोहल्ले में दाखिल हुए जिसके बड़े बाजारों में मलिक शावर की हवेली थी। उनके बाजार में दाखिल होते ही भगदड़ मच गई। पहले ही दुकान बहुत कम खुली थी। 2 फौजी सवारों को दाखिल होते देखकर क्या गाहक और क्या दुकानदार हर एक सरासीमा होकर भागने लगे। मकानों के दरवाजे बंद हो गए और पूरे मोहल्ले में सन्नाटा छा गया था। कासिम उल हुसैन ने सरगोशी की, देखा आमिर, फातेह लश्कर का किस कदर रोब होता है। हम सिर्फ 2 सवार हैं, वो भी शामी नहीं बल्कि मिस्री और खालिस मिस्री, मगर पूरे बाजार और मोहल्ले को जैसे सांप सूंघ गया। हर तरफ कब्रिस्तान जैसा सन्नाटा छा गया है। क्या रोब है हम दोनों का? हमारा नहीं, ये रोब दरअसल शामी लश्कर का है, आमिर ने जवाब दिया। आम दिनों में अगर तुम यहां आते तो कोई मुंह भी ना लगाता। आमिर साहब,
तुम मुंह लगाने को कहते हो, मेरी तो एक मर्तबा पिटाई भी हो गई थी। कासिमुल हुसैन ने मुंह बना के कहा, मैंने नई नई मिस्री फौज में मुलाजमत की थी। तुम तो जानते ही हो कि फौजी की क्या शान होती है, वो जमीन पर कदम नहीं रखता। मैं फौज के नशे में अकड़ता हुआ एक मोहल्ले में निकल गया। मेरा ख्याल था सब लोग नहीं तो दो चार मुझे झुककर सलाम करेंगे, लेकिन किसी ने मुझ पर तवज्जो ना दी। उन पर रौब डालने के लिए मैं एक दुकानदार से उलझ पड़ा और अपने फौजी होने का बबांगे दोहल ऐलान कर दिया। बस आमिर साहब, फिर देखने का मंजर था। लोग गद्दार हैं, नमक हराम है कि नारे लगाते मुझ पर पल पड़े और मार मार के मेरा भुरकस निकाल दिया। उस दिन से मैंने तौबा की कि मिस्री फौजी होने का कभी ऐलान नहीं करूंगा। बड़ी मुश्किल से मैं जान बचाकर भागा था। ठीक है, ऐसा ही हुआ होगा, आमिर ने तायद कर दी। मगर इसमें शहरियों का क्या कसूर? रोज ही वजारत के लिए तलवार चला करती है और पिसते हैं बेचारे आवाम। मुखालिफ और मुवाफिक दोनों तरह के फौजी दस्ते शहरों में फैल जाते हैं और ऐसी लूट मार करते हैं कि खुदा की पनाह। उनसे कहो कि तुम तो हमारे भाई हो, क्यों लूट मार कर रहे हो? तो जवाब मिलता है कि 6 माह से और किसी को साल भर से तनख्वाह नहीं मिली। वो अपनी तनख्वाह वसूल करते हैं और शहरियों का जनाजा निकल जाता है। आमिर गर्बी का दिल धड़कने लगा था। सामने वजीर आजम मिस्र मलिक शावर की हवेली थी। मलिक शावर खुद तो दारुल वजारत में रहता था और बीवी, बच्चों और दूसरे मुतल्लिकीन को अपनी पुरानी हवेली के पास एक नई हवेली में रखा था। उसकी पहली हवेली उस वक्त अवाम ने लूट मार कर तबाह कर दी थी जब मलिक शावर अपने दुश्मन दारोगा महल्लात जरगाम से शिकस्त खाकर दमिश्क भाग गया था। लोग मलिक शावर से कुछ ज्यादा खुश ना थे, इसलिए कि उस पर मुसीबत आई तो बहुत कम लोगों ने नमक हलाली की। दूसरों ने तो उसकी हवेली की खिड़कियां और दरवाजे तक उखाड़ ले गए थे। फिर जब मलिक शावर ने शामी लश्कर की मदद से काहिरा पर दोबारा कब्जा जमा लिया और कलमदाने वजारत पर फिर उसका हाथ मजबूत हुआ, तो उसने अपने अहले खाना के लिए एक उम्दा किस्म की हवेली सईद में उसी जगह बनवा दी थी जहां वो खुद पहले रहा करता था। आमिर गर्बी उस हवेली को खूब पहचानता था। पिछली मर्तबा उसकी मुलाकात उसी हवेली में जरताज से हुई थी। आमिर ने जरताज को अपने साथ ले जाने की कोशिश की थी, लेकिन जरताज ने साफ साफ कह दिया था कि वो अपने घर से दुल्हन बन के रुखसत होगी, भाग के नहीं जाएगी। आमिर गर्बी का इस बार कोई ऐसा इरादा ना था, वो सिर्फ जरताज से मिलना चाहता था। उसको वो गनीमत समझता था। अगर मलिक शावर को शिकस्त ना हुई होती तो वो उस मोहल्ले में दाखिल ना हो सकता था। मलिक शावर ने ना सिर्फ जरताज की उससे शादी से इनकार किया था, बल्कि हवेली के मुलाजमीन को हुक्म दे दिया था कि अगर आइंदा आमिर गर्बी उस हवेली में कदम भी रखता है तो उसे कत्ल कर दिया जाए। कासिमुल हुसैन ने उसे टोका, आमिर तलवार निकाल लो, शायद पहरेदार तुम्हें अंदर दाखिल ना होने दें। आमिर बहुत जज्बाती हो रहा था। मैं सरताज से जरूर मिलूंगा, ख्वाह मुझे अपनी बहन को बेवाही क्यों ना करना पड़े। वाज़ेह रहे कि आमिर गर्बी मलिक शावर का साला था। वो पहले मलिक शावर के साथ ही रहा करता था। जरताज मलिक शावर की बहन की लड़की थी, जिसके माँ बाप बचपन में अल्लाह को प्यारे हो गए थे। मलिक शावर ने तरस खाकर जरताज को अपने बच्चों के साथ और बच्चों ही की तरह पाला था। मलिक शावर इस कदर मगरूर और बद दिमाग था कि उसकी अपने अजीजों से ना बनती थी। उसके 3 लड़के अली, ताहा और कामिल थे। उन्हें बाप से मोहब्बत तो थी, लेकिन वो बाप के साथ ना रहते थे। माँ के इंतकाल के बाद वो बाप से अलग हो गए थे। फिर मलिक शावर ने आमिर गर्बी की बहन से दूसरी शादी की थी, जिसके बतन से 2 बच्चियां थी जो जवान हो रही थी। मलिक शावर का बड़ा बेटा उस वक्त मारा गया था जब जरगाम ने मलिक शावर के खिलाफ बगावत की थी। उस वक्त अली दारुल वजारत में था। मलिक शावर तो जान बचाकर निकल गया था, लेकिन अली दुश्मनों के हाथों पड़ गया, जिसे उन्होंने कत्ल कर दिया। आमिर गर्बी और कासिमुल हुसैन बड़े इत्मीनान से आगे बढ़ रहे थे और मोहल्ले के लोग खिड़कियों और दरवाजों की दराड़ों से उन्हें झांक के देख रहे थे। यह गली काफी चौड़ी थी और किनारे किनारे से लगे खंभों पर फानूस नुमा शम्में रोशन थी। मलिक शावर की हवेली का सदर दरवाजा बंद था और 2 पहरेदार बाहर की तरफ दरवाजे पर इस तरह सर झुकाए खड़े थे जिस तरह शेर के आने से जंगल के दूसरे जानवर दम साध लेते हैं। ये दोनों करीब पहुंचे तो पहरेदारों ने इन्हें बड़े अदब से सलाम किया, बिल्कुल इस तरह जैसे वो मलिक शावर की आमद पर उसे सलाम करते थे। आमिर ने कासिमुल हुसैन को समझा दिया था कि पहरेदारों से वो गुफ्तगू नहीं करेगा ताकि वो पहचाना ना जा सके, और जब हवेली वालों के सामने एक दम पहुंचे तो वो उसे देखकर हैरान रह जाएं। कासिमुल हुसैन ने बड़े रौब से कहा, यह हवेली किसकी है? जी, वो पहरेदार के हल्क में आवाज अटक गई। वो सर से पैर तक कांप रहा था। जी क्या? ठीक से बताओ वरना अभी कत्ल कर दिए जाओगे, कासिमुल हुसैन ने उसे डांटा।
जी वो वजीर आजम। पहरेदार आगे कुछ ना कह सका। कासिम उल हुसैन ने और रौब दिखाया। अच्छा, तो ये हवेली मलिक शावर की है जो अपने आप को वजीर आजम कहलवाता है? हम अभी पूछते हैं उससे। जी वो घर में नहीं है, दूसरे पहरेदार ने डरते डरते बताया। जान की खैर चाहते हो तो सच सच बताओ, मलिक शावर घर में है कि नहीं? कासिम घोड़े से उतर गया और उसने एक पहरेदार के हाथ से नेजा छीन लिया। जी मैं सच कह रहा हूं, आप देख सकते हैं। उसने जल्दी से हवेली का बैरूनी दरवाजा खोल दिया। आमिर ने घोड़ा छोड़ दिया था। दोनों हवेली के इहाते में दाखिल हो गए। घर के अंदर कौन कौन है? कासिम ने पूछा। बेगम साहिबा अपनी 2 बच्चियों के साथ हैं और वजीर आजम की भांजी हैं। उसने सच सच बता दिया। मलिक शावर के लड़के कहाँ हैं? कासिम ने पूछा। वो यहां नहीं होते, उसने जवाब दिया। देखो हम अंदर जा रहे हैं, अगर घर में इन लोगों के सिवा कोई और निकल आया तो तुम्हारी खैर नहीं। कासिम उल हुसैन बेधड़क अंदर की तरफ चला। ठहरो, आमिर ने उसे रोका। तुम्हें अंदर जाने की जरूरत नहीं, मैं पैगाम भेजता हूं। फिर उसने उस पहरेदार को हुक्म दिया, वजीर आजम की बेगम को इत्तला दे दो कि उनका भाई मिलने आया है। पहरेदार हुक्म सुनकर तेजी से अंदर की तरफ चला। वो 2 ही कदम चला था कि हुक्म के अल्फाज उसके कानों में गूंजने लगे। उनका भाई मिलने आया है। पहरेदार ठिठक कर खड़ा हो गया। वजीर आजम की बेगम का एक ही भाई था और उसे पहरेदार जानता और पहचानता था। उसने एहतियातन पलटकर आमिर की तरफ देखा। आमिर ने उसे डांट दिया, देख क्या रहा है, जाता क्यों नहीं? और पहरेदार के पैरों में जैसे पहिए लग गए, वो तकरीबन भागने लगा। हवेली के अंदर वालों को 2 फौजियों के आने की उसी वक्त खबर हो गई थी जब आमिर गरबी और कासिम उल हुसैन दरवाजे पर पहुंचे थे। उनका खौफ से बुरा हाल हो रहा था। गुमान यही था कि फातह फौज के सवार मलिक शावर के बीवी बच्चे को गिरफ्तार करने आए होंगे। उस खौफ के साथ साथ उन्हें थोड़ा ताज्जुब भी था कि वजीर आजम मिस्र के अहले खाना को गिरफ्तार करने सिर्फ 2 सवार आए थे, जबकि यह भी इम्कान था कि शायद मलिक शावर भी अपने घर में छुपा बैठा हो और अचानक निकलकर हमला कर दे। जरदाज कुछ ज्यादा ही परेशान हो गई थी। यह हवेली उसके लिए कैद खाने से कम ना थी। उसके आने जाने पर अगरचे कोई पाबंदी ना थी, लेकिन यह कैद उसकी खुद साख्ता थी। वो हवेली छोड़कर किसी जगह जा सकती थी, लेकिन पुराने रस्म और रिवाज और खानदानी शराफत ने उसके पैरों में जंजीरें डाल रखी थी। जरताज ने उन्हें तसल्ली दी थी, आप बिल्कुल परेशान ना हो ममानी, वो लोग मामू जान की तलाश में आए होंगे। जब उन्हें मालूम होगा कि वो यहाँ नहीं है तो वो खुद ही वापस चले जाएंगे। उसकी ममानी ने खदशा जाहिर किया था, वो तलाशी लेने जनान खाने में भी आ सकते हैं। ठीक है, ऐसा मुमकिन है, जरताज ने जवाब दिया। वो तलाशी लेंगे तो उन्हें यहां से कोई नहीं मिलेगा। अब ये तो मुमकिन नहीं है कि वो मामू जान की बजाय हम सबको पकड़ लें। आखिर ये लश्कर सुल्तान दमिश्क नूरुद्दीन जंगी का है, जिसने सिर्फ एक ख्वाब देखकर दमिश्क से मदीना तक का सफर इख्तियार किया था और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार को नुकसान पहुंचाने का कस्द करने वालों को करार वाकई सजा दी थी। फिर बेगम शावर ने एक कनीज को झिड़का, यहां खड़ी मुंह क्या देख रही हो? बाहर जाके देखती क्यों नहीं कि कौन आया है, क्या चाहता है? बेगम साहिबा, कनीज हुक्म सुनकर लरज उठी। मैंने झांक के देखा था, वो सवार पहरेदारों को डांट रहे थे। बेगम शावर और ज्यादा खौफजदा हो गई। उसी वक्त एक कनीज भागती हुई बेगम शावर के पास पहुंची। सबके दिल जोर जोर से धड़कने लगे थे। बेगम शावर की हिम्मत न हुई कि वो कनीज से सवाल करती। कनीज ने खुद ही सांस संभाली, फिर कहा, बेगम जी, एक पहरेदार बाहर से पैगाम लाया है कि आपके भाई आपसे मिलने आए हैं। मेरे भाई? बेगम ने आंखें फाड़ के जरताज को देखा। जरताज उस इंकशाफ पर परेशान थी, लेकिन उसके होशो हवास दुरुस्त थे। उसने कनीज से दरियाफ्त किया, क्या नाम बताया है उन्होंने? ये तो पहरेदार ने नहीं बताया। कनीज उंगलियां चटकाने लगी। कहें तो पूछाऊं जाके? हाँ हाँ, पूछ के जल्दी से। बेगम शावर जल्दी से बोली। ठहरो, मैं भी साथ चलती हूं। जरताज तेज तेज कदमों से आगे चलने लगी। कनीज उससे 2 कदम पीछे थी। दरवाजे के पास रुककर उसने पूछा, वो कहाँ खड़े हैं? बरामदे के उस तरफ सीढ़ियों के नीचे। कनीज ने जवाब देकर चाहा कि दरवाजा खोल दे, लेकिन जरताज ने उसे रोक दिया। अभी दरवाजा मत खोलो, पहले मुझे झांक कर देखने दो। जरताज ने दरवाजा खोल के एहतियात से झांका। सीढ़ियों के नीचे 2 आदमी खड़े थे। एक का मुंह बिल्कुल उस दरवाजे की तरफ था और उसके चेहरे पर बरामदे में जलते हुए फानूसों की तेज रोशनी पड़ रही थी। जरताज ने धड़कते दिल से उसे देखा और मुसर्रत और सरमस्ती की एक लहर उस पर से गुजर गई। वो उसी आलम में पलटकर अंदर की तरफ भागी। कनीज हवन्नक बनी खड़ी थी। उसकी समझ में ना आ रहा था कि जरताज को क्या हो गया है।
ये कनीज उस हवेली में नहीं थी। सिर्फ वही नहीं, हवेली के बेशतर गुलाम और कनीज नए थे। मलिक शावर हर 6 माह बाद हवेली की कनीजों और गुलामों को तब्दील कर दिया करता था। इसलिए कनीज जरताज की मुसर्रत और शादमानी की वजह नहीं समझ सकी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि किधर जाए। बाहर जाके उसे बेगम साहिबा को जवाब देना था, लेकिन अभी उसे जवाब नहीं मिला था। कुछ सोचती हुई वो भी बेगम मलिक शावर की तरफ वापस हो गई। जरताज बेतहाशा भागती हुई बेगम मलिक शावर के पास पहुंची। वो जरताज को भाग कर आता देख के कुछ परेशान सी हो गई थी। करीब पहुंच के जरताज ने दोनों बाजू खोले और बेगम मलिक शावर से लिपट गई। वो बाजी आ गए। वो मुसर्रत की वजह से जरताज के मुंह से सही तौर पर अल्फाज नहीं निकल रहे थे। दीवानी हो गई है क्या? कौन आ गए हैं जरताज? बेगम मलिक शावर ने उसे जोर लगाकर अपने से अलग किया। वही बाजी, आपके भाई आमिर भाई। जरताज ने फूली हुई सांसों के दरमियान कहा। कहाँ है? किधर है आमिर? आमिर की बहन दरवाजे की तरफ भागी। अब जरताज उसके पीछे थी। वापिस आती हुई कनीज उसे रास्ते में मिली। वो भी उन दोनों की बदहवासी देखकर चुपचाप साथ हो ली। बेगम शावर ने झांक के देखा, आमिर उसे साफ नजर आ रहा था। वो आमिर आमिर कहती हुई बाहर की तरफ भागी। आमिर के कानों में बहन की आवाज पड़ी तो वो कासिमुल हुसैन को वहीं छोड़ के सीढ़ियों पर चढ़ने लगा। भाई बहन बरामदे में एक दूसरे से लिपट गए। बहन हिचकियां ले लेके रो रही थी। आमिर की आंखें भी नम थी। जरताज के दिल में उस वक्त जज्बात का पूरा समंदर मौजे मार रहा था। उसकी नजर आमिर पर जम कर रह गई थी। बैरूनी हिस्से के मुलाजिम जो पहरों पर थे बेगम शावर को देखकर एक तरफ चले गए थे। वो दोनों लिपटे हुए आंसू बहा रहे थे। किसी और में हिम्मत न थी कि वो उन्हें अलहदा करता। कासिमुल हुसैन दूर खड़ा कनखियों से उन्हें देख रहा था। मंजर तूल खींचता जा रहा था। कासिमुल हुसैन ने दखल दिया। आमिर साहब। आमिर ने चौंक कर बहन को छोड़ दिया। बहन के हाथ भी ढीले पड़ गए। अंदर चलो आमिर, बहन ने कहा। आमिर की नजर जरताज के चेहरे का तवाफ कर रही थी। उसने चौंक के बहन को देखा। जी अभी चलता हूं, मेरे साथ एक दोस्त हैं, उन्हें मेहमान खाने में पहुंचा दूं। तुम फिक्र ना करो आमिर, कनीज उन्हें अंदर पहुंचा देगी। बेगम शावर ने आमिर को जवाब देकर कनीज को देखा। कनीज तेजी से आमिर के दोस्त की तरफ बढ़ी। आमिर और उसकी बहन अंदर जा रहे थे। जरताज उस वक्त भी उनके पीछे थी। उसकी आंखें अश्के मुसर्रत से छलक पड़ी थी। पिछली रात उसने आमिर का कई बार ख्वाब देखा था और हर बार आमिर उसे अपने करीब महसूस हुआ था। उसकी खुशबू हर तरफ फैल गई थी और उस इतरबेज हवा ने उसके मशामे जान को मुअत्तर कर दिया था। उसने ऐसे ही खुशबूदार ख्वाब भी देखे थे, जैसे वो आमिर के हाथ में हाथ डाले चमन के रास्तों पर चल रही है, चश्मे के किनारे बैठी हो या फिर ख्यालों की हवा के दोष पर उड़ रही हो। आमिर, उसके होंठ कप कपा कर रह गए और कदम में कुछ तेजी आ गई। बेगम शावर आमिर की यूं बलाएं ले रही थी जैसे वो कोई बच्चा हो। बार बार उसका माथा चूमती जाती थी। तुम इतने दिन कहाँ रहे हो आमिर? मेरी आंखें तुम्हें हर वक्त ढूंढती रहती थी। जरताज को महसूस हुआ कि जैसे बेगम शावर ने उसके दिल की तर्जुमानी की और उसने घबरा कर आमिर को देखा और इस तरह देखा जैसे उसे आंखों के जरिए दिल में उतारना चाहती हो। बाजी, खानमा बर्बाद का क्या ठिकाना, जहां रात हुई वहां पड़े रहे। आमिर की आवाज में बड़ा दर्द था, दुख था, बरसों की तकलीफें थी। बहन तड़प उठी। अब मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी, तुम मेरे पास रहो। वजीर आजम से मैं तुम्हारे लिए लड़ूंगी, झगड़ा करूंगी और अगर वो ना माने तो बच्चों को साथ लेकर तुम्हारे पास चली जाऊंगी। जरताज की सिसकी निकल गई। बहन अपने भाई के लिए शोहर का घर छोड़ने पर आमादा थी, लेकिन वो अपने प्यारे के लिए इतना भी ना कर पाई थी कि खानदानी रिवायात और शराफत उसके कदम पकड़ लेती थी। बाजी, तुम्हारी मोहब्बत ही मुझे इस दरवाजे पर बार बार खींच लाती है। आमिर ने नजरें घुमाकर जरताज को देखा, गोया ये बात वो जरताज ही से कह रहा हो। भाईजान ने मुझे बहुत जलील किया, लेकिन मैं उनसे इस जिल्लत का बदला नहीं ले सकता, तुम जो दरमियान में हो। आमिर ने एक बार फिर जरताज को देखा। और अगर जरताज भी मेरे साथ चलने पर तैयार हो जाए फिर तो इनकार नहीं करोगे? बहन की जबान से जैसे फिसल पड़ा। ऐसा नहीं हो सकता बाजी, जरताज ने मजबूत लहजे में कहा। मैं तुम्हें भी नहीं जाने दूंगी। अच्छा, तुम दोनों बातें करो, मैं तुम्हारे खाने का इंतजाम करके आती हूं। बेगम शावर उन दोनों को गुफ्तगू का मौका देकर एक तरफ चली गई और अपनी उन दो बच्चियों को भी रास्ते ही में रोककर वापस ले गई जो अपने मामू से मिलने उधर आ रही थी। मैंने तुम्हारा जवाब सुन लिया है जरताज, आमिर ने बहन के जाने के बाद बड़े कर्ब से कहा। वक्त तुम्हारे अंदर जरा भी तब्दीली नहीं पैदा कर सका। मैं मजबूर हूं आमिर। जरताज ने नजरें झुका ली। यह जवाब किसी और तरह भी दिया जा सकता था। आमिर ने जरताज को मुल्तजी नजरों से देखा। आमिर,
जरताज ने मजबूत लहजे में जवाब दिया, मुझसे रिवायती महबूबाओं जैसे जवाब की तवक्को ना रखो। बेशक मैं भी झिलमिलाते ख्वाब देखती हूँ, आरजुओं और तमन्नाओं के झोंक लेती हूँ, मगर जब हकीकत की दुनिया में वापस आती हूँ तो जरताज और सिर्फ जरताज होकर रह जाती हूँ। खुदा के लिए मुझसे वो मत मांगो जो मैं ना दे सकती हूँ। इसका मतलब है मैं तुम्हारी तरफ से ना उम्मीद हो जाऊं? आमिर ने दुखे दिल से कहा। यह सवाल तो मुझे तुमसे करना चाहिए, जरताज ने मुस्तकिल मिजाजी से जवाब दिया। उम्मीदें तो मैंने तुमसे बांध रखी हैं। तुम मर्द हो, जब चाहे मुझे ठुकरा सकते हो, लेकिन मेरे दिल में जो सूरत है उसे खुरच कर नहीं फेंक सकते। जरताज, तुम रोज बरोज मुश्किल होती जा रही हो। आमिर के लहजे में चिड़चिड़ाहट पैदा हो गई। आखिर मैं तुम्हारी बातों का क्या मतलब निकालूं? मैं बिल्कुल साफ अल्फाज में कह रही हूं कि मैं गवाले की घर की गाय नहीं कि गवाला जिधर चाहे उसे हाँक दे। जरताज की बातों की तस्दीक उसका साफ और सुथरा लहजा कर रहा था। तुम मुझे कबूल करो या ना करो, लेकिन मैं तुम्हारी हो चुकी हूं। मैं आईना सूरत नहीं जिसमें हर तस्वीर उतर आए। मामू जान मुझ पर अपनी मर्जी चलाने से कासिर रहे हैं। उन्हें यकीन हो गया कि अगर तुम मुझे ना मिल सके तो मैं तमाम उम्र इसी उम्मीद पर जिंदा रहूंगी। अगर मैं मामू जान के सामने जबान खोल सकती हूँ तो तुमसे भी कह सकती हूँ कि मैं उन लड़कियों में से नहीं जो आशिक की एक आरजू पर खानदान की नामूस आंखें बंद करके पके आम की तरह आशिक की आगोश में गिर जाते हैं। ठीक है जरताज, आमिर उठ खड़ा हो गया। तुमने मेरे लिए अपनी दुनिया वीरान की है तो मैं भी सिवाय तुम्हारे किसी और से अपनी दुनिया आबाद नहीं करूंगा। आमिर की बहन उसके लिए दस्तरखान सजाए बैठी थी। उसे आमिर के चेहरे पर इत्मीनान नजर आया तो बोली, चलो तुम दोनों में मेल हो गया। मैं तो यही सोच सोच के होल खाती रही थी। आमिर और जरताज आगे पीछे ही आए थे। आमिर की बहन की बात जरताज के कानों में भी पड़ गई थी। आमिर ने जरताज की तरफ घूम के देखते हुए कहा, बाजी, हम दोनों में मुआहिदा हो गया है कि हम अच्छे हालात का इंतजार करेंगे। अच्छे हालात से तुम्हारी क्या मुराद है? उसकी बाजी भड़क उठी। यही कि भाईजान भी हमारे रिश्ते की मंजूरी दे दे, फिर हम शादी करेंगे। आमिर मुस्कुरा दिया। तो फिर हो चुकी है शादी, कयामत का इंतजार करना पड़ेगा तुम दोनों को। वो चिड़चिड़ा रही थी। बाजी, मुझ पर तो रोज एक कयामत गुजरती है। जहां इतनी गुजर चुकी वहां एक और सही। आमिर हंसने लगा। उसकी बाजी ने बुरा सा मुंह बनाया। तुम समझ रहे हो, लेकिन तुम्हारे भाईजान को मैं जानती हूं। वो जो कह दें पत्थर की लकीर बन जाता है। तुम मेरा कहना मानो। और आमिर और जरताज दोनों ने बाजी की तरफ कान लगा दिए, लेकिन बाजी ने बात पूरी ना की। आप क्या कहना चाहती हैं? जरा मैं भी तो सुनूं। आमिर को पूछना ही पड़ा। मैं तो कहती हूं कि काजी को बुलाओ और 2 बोल पढ़वा लो। बाजी यकदम नरम पड़ गई। और भाईजान का क्या बनेगा? आमिर ने दरियाफ्त किया। वो झुक के बैठ रहेंगे, और क्या कर सकते हैं? बाजी बड़ी बेपरवाही से बोली, नहीं बाजी। आमिर ने नफी में सर हिलाया। मेरी खाना आबादी और तुम्हारी खाना बर्बादी मैं ये बर्दाश्त करने पर आमादा नहीं। क्यों जरताज, तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं कुछ नहीं कहती। जरताज ने खुद को अलग रखा। मेरे लिए भाईजान और बाजी दोनों का कहना मानना फर्ज है। अगर दोनों राजी हैं तो फिर क्या कहना। इस तरह बात एक बार फिर गोल हो गई। जरताज और आमिर भी खाने में शामिल हो गए। आमिर ने खाते खाते एकदम हाथ खींच लिया। अरे गजब हो गया बाजी, वो गरीब क्या सोचता होगा? किस गरीब का इस दर्द से जिक्र कर रहे हो मेरे भैया? बाजी ने आमिर को छेड़ा। मैंने आपसे कहा था ना मेरे साथ एक दोस्त है। वो दोस्त की फिक्र छोड़ो तुम। बाजी ने बात काटी। तुम्हारा दोस्त मेरे मेहमान खाने में था। मैंने उसे खाना भिजवा दिया है और 2 कनीज एक गुलाम उसकी खिदमत पर मामूर हैं। आमिर की बातें खुल गई। तुम कितनी अच्छी हो बाजी। अच्छा ये बताओ तुम कहाँ रहते हो, क्या कर रहे हो? बाजी ने खाने के दौरान सवाल किया। मैं इस दुनिया में रहता हूँ और मेहनत करके खाता हूँ। आमिर ने शौकी से जवाब दिया। क्या मेहनत करते हो? यही तो पूछ रही हूँ। बाजी ने वजाहत चाही। तलवार चलाता हूँ, दुश्मनों को मारता हूँ। आमिर ने हंसी में टालना चाहा। तो फौज में नौकरी कर ली है। क्या फौजी नौकरी बुरी होती है? पहले ये बताओ कि नौकरी किस फौज में की है, अपनी फौज में या ईसाई लश्कर में? बाजी ने कुरेदना शुरू कर दिया। आमिर के हल्क में निवाला अटकने लगा। उसने फिर भी टालना चाहा। अपनी फौज में नौकरी के लिए जाता तो लोग पहचान लेते और बात भाईजान तक पहुंचती। अगर वो कत्ल का हुक्म ना देते तो कैद तो जरूर करा देते। उसकी बाजी हंस दी। वो इतने बुरे तो नहीं, जबान के जरा सख्त हैं। तुम्हें देखते तो खुश हो जाते। खैर मुलाजमत ईसाइयों की भी बुरी नहीं, वहां मुशाहरा तो अच्छा मिलता होगा। मैंने कब कहा मैं ईसाई लश्कर में नौकर हूं? आमिर ने नफरत से कहा। शाह यरूशलेम बड़ा बदजात है। एक तरफ वो हमसे खिराज वसूल करता है,
दूसरी तरफ मिस्र को सुल्तान दमिश्क से लड़ाता है। ये बात तो ठीक है, उसकी बाजी ने ताज्जुब से कहा। हमने शामी लश्कर के साथ अच्छा सलूक ना किया। अगर हमने उनसे दोस्ती रखी होती तो आज वो इस तरह हमला करके बर्बादी ना मचाते। यही बात भाईजान को समझाई होती बाजी। आमिर झल्ला गया। भाईजान की बदअहदी ने मिस्र को यह दिन दिखाया। खैर छोड़ो इन बातों को, उसकी बाजी ने बेदिली से कहा। हाँ बताओ ना, तुमने किसकी मुलाजमत की है? मुझे घर से निकाल तो नहीं दोगी? आमिर ने पेशबंदी करना चाही। क्यों निकाल दूंगी? मैं मिस्र की वजीर आजम नहीं, तुम्हारी बहन हूं। बहन ने मोहब्बत से कहा। दिल थाम लो, फिर सुनो। फिर आमिर ने जरताज की तरफ देखा। तुम भी सुन लो जरताज, मैं सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का नमक ख्वार हूं और शामी फौजों के साथ मिस्र फतह करने आया हूं। उसकी बाजी और जरताज की आंखें फैल गई और मुंह खुल गया। सच? क्या तुम ठीक कह रहे हो आमिर? जरताज खुद को संभालते हुए बोली। अगर शामी लश्कर का फौजी ना होता तो इस हवेली तक कैसे पहुंचता? आमिर ने फखरिया कहा। मिस्री और ईसाई शिकस्त खाकर भाग चुके हैं। ये तमाम इलाका शामी फौजों के कब्जे में है। इन मोहल्लों और बाजारों में सिर्फ वही आज़ादी से घूम सकते हैं। बहुत अच्छा किया तुमने आमिर, जरताज ने पुरजोश लहजे में कहा। आमिर ने जरताज को बड़ी प्यार भरी नजरों से देखा। जरताज, तुम्हारी इस तस्दीक ने मेरे हौसलों को तकवीयत दी है। मैं समझता था कि तुम सुल्तान दमिश्क को आम मिस्रियों की नज़र से देखती होगी और मेरी मुलाजमत पर नाक मुंह चढ़ाओगी। जब अपने सहारा ना दें तो गैरों का मुंह देखना ही पड़ता है। जरताज ने उसके इकदाम की मजीद तायद की। भाईजान ने अपने या पराए किसी के साथ अच्छा सलूक नहीं किया। उसका नतीजा है कि जब मुसीबत आती है तो हमारे साथ लोग महज इंसानियत के नाते से सलूक करते हैं, वरना वो भाईजान के हवाले से तो हमसे बात भी ना करें। आमिर की बहन उदास हो गई। उसने कहा, हमें छोड़ के अब कहाँ जाओगे भैया? बहन की आवाज़ रुंधी जा रही थी। आमिर भी जज्बाती हो गया। बाजी, जिस खुदा ने तुम्हारी अब तक हिफाजत की है वही अब भी तुम्हारी दस्तगीरी करेगा। मैं सुल्तान का नौकर हूं, ना तुम्हारे साथ ठहर सकता हूं और ना तुम्हें साथ ले जा सकता हूं। हाँ, ये कहता हूं कि जहां कहीं सुकून से बैठूंगा तुम्हें अपने पास बुला लूंगा। मेरे आगे पीछे और कौन है? खाना खत्म हो चुका था। आमिर हाथ धो के जाने के लिए तैयार हो गया। बड़ी बहन ने उसके सर पर हाथ रखा। खुदा तुम्हारा हाफिजो नासिर है आमिर। जरताज की आंखों से दो मोती टपक कर जमीन में जज्ब हो गए। यही उसका रुखसती सलाम था। आमिर ने दोनों भांजियों को दुआएं दी और बहन को सलाम करके बाहर निकल गया। कासिमुल हुसैन उसका मुंतजिर था। दोनों घोड़ों पर सवार हुए और चल पड़े। अहले मोहल्ला अब तक परेशान थे कि ये दो सवार कौन थे जो आंधी तूफान की तरह आए, कुछ देर मगरूर और बेफैज मलिक शावर की हवेली में कयाम किया, फिर निहायत खामोशी से रुखसत हो गए।